में नुमाया नाम जनाब सुल्तान अहमद शाहवानी साहब। नज़ीर साहब, आप हमें सुन रहे हैं? बाकी दोस्तों को आवाज आ रही है? सुल्तान साहब, आप हमें सुन रहे हैं? जी बिल्कुल, आपकी आवाज आ रही है। अच्छा, कहीं कहीं नज़ीर है लेकिन आवाज फिर भी आ रही है। अच्छा, नज़ीर साहब की आवाज मेरा ख्याल है बीच में शायद वो हमें नहीं सुन पा रहे। तो बेटा आप उनको ऐसा करें, आईटी टीम नज़ीर साहब को कहें कि वो मोबाइल फोन से हमारे साथ जुड़ जाएं, तस्वीर हम यहीं देखते रहेंगे और वो वॉइस वहां से जो है ना उसको कनेक्ट कर दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की नशिस्त की सदारत करने वाली काबिल एहतराम और बरावी अदब की मारूफ शख्सियत जनाब सुल्तान अहमद शाहवानी साहब, डॉक्टर वहीद रज़ाक साबिर सरपरा साहब, जनाब हफीज़ सरपरा साहब, जनाब सिकंदर बरावी साहब और इस नशिस्त के रूह रवां जनाब नज़ीर शाकिर बरावी साहब, कयूम बैदार साहब, नूर खान साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है, आपका भी शुक्रिया मुकरमी। सबसे पहले ये कि बरावी अदब में पाकिस्तानियत का इजहार, दरअसल ये हम मुख्तलिफ पाकिस्तानी ज़ुबानों में जो अदब लिखा जा रहा है, जिस अदब ने कौमी और ख़ास तौर पर मुल्की तरक्की में मुख्तलिफ हवालों से जो किरदार अदा किया है, अपने अपने ख़ित्ते में वो एक ऐसे चमन की हैसियत रखते हैं जिनकी बदौलत वो वहाँ का इलाका, इसमें कोई शुबा नहीं कि एक ताज़ा महकती खुशबुओं की तरह जगमगाता रहता है और उसमें बाकी तबका फ़िक्र के साथ साथ अदब और अदीब का किरदार नाकाबिल फरामोश है। अदीब का रोल ठंडी नदिया की तरह होता है अक्सर, जिसमें ख़ास तौर पर वो बग़ैर शोर शराबे के कई ज़मीनों को जिस तरह ठंडी नदियाँ सैराब करती चली जाती है, इसी तरह अदब और अदीब का जो किरदार है उसकी लोगों की जहनी सैराबी में वही अमल दखल है जिस तरह के एक ठंडी नदिया का रहता है। बाज़ दफ़ा आबशार की तरह यकीनन मज़ाहमती अदब भी हमारे सामने आता है, लेकिन सोसाइटी में ख़ास तौर पर ऐसा अदब जो खामोश अंदाज से सोसाइटी की तरबियत में अपना किरदार अदा करता है और मुल्क को बेहतर से बेहतरीन की तरफ उस अपने इलाके के और ख़ित्ते को आवाम की जागरता के लिए जो किरदार अदा करता है, वो हमेशा नाकाबिल फरामोश रहता है। और इसी सिलसिले में क्योंकि पाकिस्तान के इस साल 75वां साल शुरू हुआ हमारा 14 अगस्त से, और ये 14 अगस्त 2022 को 75 साल मुकम्मल हो जाएंगे, तो इसी के पेश नज़र पाकिस्तान अकेडमी ऑफ लेटर्स ने यही सोचा कि हम इस 75 ईयर्स में जो मुख्तलिफ पाकिस्तानी ज़ुबानों का अदब है उसका कंट्रीब्यूशन टुवर्ड सोसाइटी जो है वो मंजर आम पर लाया जाए, और उसमें हमने मुल्क के बेदार साहब बनेंगे तवार, और इस सिलसिले में हमने मुल्क के मारूफ मुख्तलिफ ज़ुबानों के लिखने वाली शख्सियात को गुजारिश की कि वो ना सिर्फ पाकिस्तानी ज़ुबानों के अदब की तारीख़ लिखें, 75 साला तारीख़, और उसमें मुख्तलिफ मेहरबानों ने उसको वेलकम भी किया, लेकिन उसके साथ साथ पूरे साल के प्रोग्राम्स हमने तरतीब दिए, जिसमें कई हवालों से हमारी कोशिश है कि अदब का जो किरदार है उसको मंजर आम पर लाया जाए। ये तकरीबात उसी सिलसिले की कड़ी है जिसमें आज बरावी अदब में पाकिस्तानियत का इजहार किस तरह जो है वो पाया जाता है, जिस सिलसिले में जनाब सुल्तान अहमद शाहवानी साहब की सदारत में और हमारे मेहमान खुसूसी वहीद रज़ाक साबिर सरपरा साहब हैं, और जनाब हफीज़ सरपरा साहब, जनाब सिकंदर बरावी साहब और नज़ीर शाकिर बरावी साहब जो है वो अपने ख्यालात का इजहार फरमाएंगे। तो मैं इन्हीं अल्फाज के साथ कि आपका तहे दिल से हम शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हमारी दावत को शर्फ़ कबूलियत बख्शा और ये प्रोग्राम बराह रास्त
हमारी सोशल मीडिया पेज से ना सिर्फ लाइव जा रहा है बल्कि इसकी रिकॉर्डिंग भी हो रही है, ताकि आने वाले 75 साल के बाद जब पाकिस्तान के 150 साल मुकम्मल होंगे तो उस वक्त ये ऑटो ओपन होगा और इसका क्लाउड जो हमारी अपना गूगल है उसके तवसुत से जो है ये फ्लैश आउट होके एकेडमी की वेबसाइट पे आएगा। उस वक्त यकीनन हम में से कोई भी नहीं होगा, लेकिन 75 ईयर्स के बाद ये ज़रूर देखा जाएगा कि उस वक्त ब्रावी अदब या पाकिस्तान की दीगर ज़ुबानों के अदब में किस तरह के जो है वो ख्यालात और किस तरह की जो है वो किरदार अदब और अदीब का रहा। तो लिहाजा ये हमारे लिए एजाज़ की बात है कि आप लोग हमारे साथ हैं और अपने ब्राहवी अदब की मजमूई तौर पर जो सूरत हाल है 75 ईयर्स में, उसमें किस तरह से जो है उन्होंने अपने समाजी तरक्की में जो किरदार अदा किया है वो मंजर आम पर ला सकेंगे। तो मैं इन्हीं अल्फाज के साथ नज़ीर शाकिर बरोही साहब की तरफ माइक करता हूँ ताकि इस मकालाती नशिस्त को आगे बढ़ाएं। बहुत शुक्रिया। खुश साहब, आपकी बड़ी बड़ी मेहरबानी, आपने हमें ऐसे अल्फाज से नवाजा और हम आपके इदारा और आपके भी और आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि हमने मौका प्रदान किया। और मैं गुजारिश करूँगा जनाब सिकंदर बराई साहब से कि वो अपना की मकाला पेश करें। जनाब सिकंदर साहब एक NGO के डायरेक्टर हैं और तकरीबन 6-7 किताबों के मुसन्निफ हैं और इस वक्त बड़ा हुआ TV डायरेक्टर हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि इंटरनेशनल लेवल पर ब्रावी TV ने जिस तरह ब्रावी ज़बान को प्रमोट किया, कल्चर को प्रमोट किया, ये सब का सारा जो है सिकंदर साहब को चल जाता है। अब मैं गुजारिश करूँगा जनाब सिकंदर बराई साहब को वो अपना जनाब सिकंदर साहब। बहुत मेहरबानी नज़ीर शाकिर साहब और दीगर दोस्तों, ख़ासतौर पे इस मीटिंग को चेयर करने वाले मेरे सुल्तान और हमारे सबके सुल्तान शाहवानी साहब और एकेडमी अदबियात के मोहतरम दोस्त। तो ये हमारे लिए एक फ़ख्र की बात है कि आस्ता आस्ता ये एहसास इस मुल्क में बढ़ता जा रहा है कि ज़बानें इस मुल्क के फूलों की तरह हैं और ये गुलदस्ता इस तरह खुशबू देगा जब ये सारे फूल गुले गुलजार में रहेंगे, खुशबू देंगे। तो मैं आई एम रियली थैंकफुल टू यू ऑल। अदब का और ज़बान का जहाँ तक ताल्लुक़ है, मेरा ज़ाती ख़्याल है कि अगर हम ज़बान की बात करें और वतनियत की बात करें, मुहब्बे वतनी की बात करें, तो मैं समझता हूँ कि जहाँ ज़बान का मकसद आपको इजहार की आज़ादी सिखाना, आपको अपनी तहज़ीब, कल्चर, बातों से, आपके रवायात से सबसे आगाह करना है, तो वहाँ ज़बान भी आपको मुहब्बे वतनी का दर्स देती है। और ये मेरा ज़ाती बचपन का मुशाहिदा है। हम सिंध में बड़े हुए और सिंध में पैदा हुए, तो एक उस दौर में एक छोटी सी ये सूरत हाल थी कि ज़बानों पे मस्खरियाँ करना, मुख्तलिफ बातें ज़बानों के हवाले से करना, ये एक आम था। तो ब्रावी के बारे में भी कुछ ऐसी चीज़ें मशहूर थी जिससे हमें महसूस होता था, दुख होता था कि यार इस ज़बान के बारे में यूँ ये चीज़ें क्यों हैं। तो एक इश्तियाक हुआ कि चलो हम अपनी ज़बान के बारे में देखें, पढ़ें, जानें। तो मैं समझता हूँ मैं 6 क्लास में था, तो मैंने कोशिश किया और मुझे पता चला कि ब्रावी ज़बान का एक अखबार भी निकलता है, इल्म। तो वहाँ से मैंने अपनी ज़बान को पढ़ना शुरू किया और फिर उसी ज़बान में लिखना शुरू किया। तो मैं आपको अर्ज़ करूँ कि जहाँ वतन की मोहब्बत आप अपने वालिदैन से सीखते हैं, अपने करीबी रिश्तेदारों से सीखते हैं, वहाँ अपनी स्कूल से, अपनी मोहतरम उस्तादों से सीखते हैं, वहाँ आपको ज़बान किस तरह सिखाती है। मैं एक छोटा सा मिसाल देता हूँ कि उसी बचपन में मैंने एक शेर पढ़ा था किसी किताब में ब्रावी के, और गालिबन ये शेर था मरहूम प्रोफेसर नादर कम्बरानी साहब का। वतन ना तवारा बरोका करें, कफन काटमा नंतिखोका करें, वतन दा ननाए दा ज़ेबा वतन। यानी वतन की पुकार पर हाजिर होने वाले लोग हैं हम, अपने सरों पर कफन बांधने वाले लोग हैं। ये वतन हमारा है, ये वतन खूबसूरत है। आप बिलीव करें कि ये जो छोटा सा नज़म
یہ میرے سینے میں اسی بچپن میں ایسا رچ گیا کہ کئی سالوں تک میں اس نظم کو، اس شعر کو گنگناتا رہا، اور اس سے مجھے وطن کی جو محبت کا جو ہے، جو محبت کی جو مٹی کی خوشبو تھی وہ آتی رہی، اور وہ میرا عقیدہ، میرا ایمان اپنے وطن سے، اپنی قوم سے، اپنی دھرتی سے اور مضبوط ہوتا رہا. اور اسی حد تک کہ آنیسٹلی کہ وہ شعر کا ایک چھوٹا سا شعر کا ٹکڑا وہ مجھ سے میرے بچوں تک ٹرانسفر ہوا. اگر جب میں گھر میں یہ گنگناتا تھا تو میرے بچے سنتے تھے، اور آنیسٹلی میں نے ایک ایسا لمحہ آیا کہ میں نے اپنے بچوں کو بھی یہ شعر گاتے ہوئے سنا تو میرے آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ وطن نا توارا برو کا کرین، کفن کا ٹماننت ہو کا کرین، وطن دا ننائے دا زیبا وطن. اس کے بعد علامہ جوہر براوی کا ایک چھوٹا سا شعر ہے، وہ بڑا خوبصورت ہے. کیا انداز ہے، کیا انداز ہے اس شاعری کا، کوئی جواب نہیں. وہ ہمارے مرشد ہیں، شاعری میں بھی مرشد ہیں، ادب میں بھی ہمارے مرشد ہیں. تو وہ ایک چھوٹا سا شعر ان کا وہ بھی زچ گیا، وہ بھی میرے سینے میں اس طرح زچ گیا جیسے پہلا والا شعر. گچین کلا ڈغار تینا ڈغارٹیے قرار تینا، دا قومنا گر ہیتے کرو فن مرو غزل داغدار تینا. کہتے ہیں کہ سب سے خوبصورت اپنی دھرتی ہے، اس دھرتی میں ہے اپنا قرار. اور آخری بند کیا کمال کا ہے کہ اگر اس قوم کی ہم بات نہیں کریں گے، اس ملک کی ہم بات نہیں کریں گے، پھر ہمارا ہر غزل داغدار ہوگا، پھر ہماری شاعری داغدار ہوگی. کیا کمال کی سوچ ہے، کیا کمال کی سوچ ہے. تو یہ بھی ایک ایسا ٹکڑا تھا ایک شعر کا جو ہمیشہ میں گنگناتا تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ میرے جیسے بہت سے لوگوں نے، بہت سے دوستوں نے پڑھا ہوگا اور اس سے انسپائر ہوں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ دھرتی سے محبت ایک ایسا ایلیمنٹ ہے جو زبان تو ہر صورت میں دیتی ہے، اور برائی زبان کی ہم جب بات کریں تو ہمیں تو بہت سے موتو، بہت سی خوشبو ملتی ہے دھرتی کی اس زبان سے، اس زبان کی ادب سے. اور ادب کی جب بات کریں تو آنیسٹلی سب سے جو اہم پورشن ہے وہ شاعری ہے، اور کہا بھی یہ جاتا ہے کہ ادب کی شروعات بھی شاعری سے ہوتی ہے. اور ہمارے ہاں بھی ماشاءاللہ براوی ادب میں کافی شاعری ہے، بہت اچھی شاعری ہے، اور بہت سی کتابیں چھپتی ہیں. تو میں فخریہ کہتا ہوں کہ میرے پاس، میرے سامنے آپ دیکھیں گے لائبریری ہے، 1-2 ہزار کتابیں ہیں. تو جب بھی میں براوی کا کتاب اٹھاتا ہوں تو مجھے اس بات پہ فخر ہوتی کہ 70% سے زیادہ کتابوں میں اگر شروعات حمد و نعت سے ہوتی ہے تو دوسرا نمبر محبوبہ کا نہیں آتا ہے، دوسرا نمبر کسی اور گلابی قسم کی شاعری کا نہیں آتا، دوسرا نمبر اگر آتا ہے تو وطن کا آتا ہے، وہ پاکستان کا آتا ہے، وہ اس دھرتی کا آتا ہے. میں آپ کو مثال دوں، ریسنٹلی اس طرح نہیں کہ ہمارے کوئی بوڑھے شاعروں نے شاعری کی، نوجوانوں میں ایک کتاب ہے حقل، ہمارے نوجوان زاہد براوی شاعر ہیں. تو کیا خوبصورت لکھتے ہیں کہ گلاب ایلو گواڑخ سمن نہ پنے، سلامت اللہ وطن نہ پلے. گلاب، گلے لالا اور سمن جیسے موسمی پھولوں کو سلامت رکھ اے خدا، وطن کو بھی زندہ سلامت رکھ. واہ واہ واہ. دوسرا مصرع ہے کہ سلابت تینا ببو کے نسٹ، سلابت تینا ببو کے نسٹ، تخن مہر دوستی امن نہ پنے. کہتے ہیں کہ آئیں آپس میں اتحاد اور بھائی چارے کو فروغ دیں اور زندہ رکھیں محبت و دوستی امن کا نام. اور اینڈ کا مصرع ہے اپنے نام سے جو بیان کرتے ہیں، اور وہ بھی کمال کا ہے. اس نوجوان کی جو شاعری میں مجھے جو نظر آ رہی گہرائی، کن زاہد براہوی گدا نہ غمے، کن زاہد براہوی گدا نہ غمے. زاہد براہی اب وقت ہے کہ اپنے گھر کا سوچیں، اس گھر کا غم کھائیں. زرس النی گل بدن نہ پنے، ابھی وقت ہے کہ ابھی گل بدن کے غم کو تھوڑا سا سائیڈ میں رکھیں، اپنی دھرتی کا غم کھائیں، اپنے گھر کا غم کھائیں. تو یہ بہت بڑا پیغام ہے، بہت بڑا پیغام ہے. میں سمجھتا ہوں یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے. اور پھر سینئر ہمارے شاعر کی شاعری دیکھیں، اسحاق سعود صاحب جسے ہم براوی زبان کا علامہ اقبال کہتے ہیں، فخر سے کہتے ہیں کہ یہ ہمارے براوی زبان کے غزل کے علامہ اقبال ہیں. کیا شاعری کی ہے وطن کے بارے میں. وطن نہ شان برزا کر تینا اعلان برزا کر، وطن کی شان کو اونچا کر اپنا اعلان اونچا کر. ہراٹی مف حسد کینا ہمو انسان برزا کر،
جس میں نہ ہو حسد کینہ، اسی انسان کو اونچا کر۔ ہر بندے کو اونچا نہیں کرنے کی ضرورت ہے۔ اور ایک اور مصرع ہے، کیا کمال کا ہے، نہ دستارے تف مماغا، نہ دستارے تف مماغا، نہ وہ حیوان برزا کر، نہ باندھ پگڑی کسی خونخوار جانور پر، نہ اسی گورپٹ، ہم اسے مما کہتے ہیں، سندھی میں اسے گورپٹ کہتے ہیں، اسے گوریلا بھی کہا جاتا ہے، ایک خونخوار جانور ہے جس کے بارے میں بہت قصے کہانیاں دیہات میں ہوتی ہیں، کہ وہ کہتے ہیں کہ اس پہ دستار باندھنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی حیوان کو آگے لانے کی ضرورت نہیں ہے، ضرورت یہ ہے کہ اس انسان کو ہم آگے لائیں جس میں حسد و کینہ نہ ہو۔ واہ مرے باطل نہ بمباری، واہ، مرے باطل نہ بمباری، قرآن برزا کر، اگر باطل کی بمباری ہو تو آپ قرآن کو اونچا کریں۔ یہ کمال کی شاعری ہے۔ پیر الزبیرانی، مرحوم پیر الزبیرانی ہمارے بہت بڑے شاعر اور بہت بڑے مفکر، بہت بڑے ادیب تھے بلوچستان کے، اللہ انہیں مغفرت عطا فرمائے۔ کیا شاعری کی ہے، مشتان گند مسکان گچین، ہم دیرک نے شہداں ہنین۔ آپ کی جو مٹی ہے وہ عنبر سے زیادہ اس مٹی کی خوشبو ہے، اور آپ کا پانی تو شہد سے بھی زیادہ میٹھا ہے۔ واہ گلو بال عالم تیم پتیم، کھلا گچے نا اے وطن، کتنے خوش ہیں سب لوگ تیرے چمن میں اے میرے پیارے وطن۔ تو یہ اس طرح غلام حیدر حسر صاحب مرحوم، ان کا بھی کمال کا شعر ہے، وطن نا دا تلارا تا قسم، دا بٹو سبز و زارا تا قسم، وطن کی ان چٹانوں کی قسم، مٹی کے ٹیلوں اور سبزاروں کی قسم، دا ریک و ذرہ تا قسم، دا آب شارہ تا قسم، ان ریت کے ذروں کی قسم اور ان آبشاروں کی قسم، جانے تینا قربان کرون نیک او پھل لنگا وطن، اپنی جان نثار کریں گے میرے پھول جیسے وطن آپ کے لیے۔ تو یہ اگر ہم شاعری کو دیکھیں تو ہمیں فخر ہے کہ دھرتی کی خوشبو سے بھرپور براوی کی شاعری ہے۔ پھر ادب کے دوسرے جو جینرز آتے ہیں لازمی، جس میں ہمارے نثر ہے، تو نثر میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ براوی ادب نے کوئی کسر، کوئی کمی محب وطنی میں اپنی دھرتی کی مٹی کی خوشبو کو اجاگر کرنے میں نہیں چھوڑی ہے۔ اس میں ایک میں مثال دیتا ہوں کہ اگر ہم بانیان پاکستان کی بات کریں، علامہ اقبال کی بات کریں، قائد اعظم محمد علی جناح کی بات کریں، تو ہمارے براوی ادب کا یہ ٹارگیٹ رہا ہے کہ ہم کوشش کریں کہ ان کے پیغام کو عام کریں۔ بہت سے مثالیں میں دے سکتا ہوں، علامہ اقبال کی فارسی کی کتاب، ایون فارسی، اردو تو درگرا، اردو کی تو بہت سے ترجمے ہو چکے ہیں، لیکن ہمارے محترم ادبا نے، مولانا عبد الخالق ابابکی نے علامہ اقبال کی فارسی شاعری کی کتاب لالۂ طور، اس کا ترجمہ براوی میں کر ڈالا۔ پھر اگر ہم براوی ادب پہ کتاب لکھتے ہیں، کوئی بات کرتے ہیں، تو ان شخصیات کو ہم ضرور یاد کرتے ہیں۔ براوی ادب پہ نور محمد پرکانی نے کتاب لکھ ڈالی، جو اس وقت بی اے، ایم اے اور پبلک سروس کے امتحانات کے لیے پڑھی جاتی ہے۔ اسٹوڈنٹس، نوجوان اس سے فائدہ لے رہے ہیں، اور ہزاروں کی تعداد میں وہ چھپ چکی ہے، چھپتی رہتی ہے۔ لیکن جب شخصیات کی بات آئی تو کیا انہوں نے خوب شروعات سر سید احمد خان سے کیا، علامہ اقبال کی بات کی، اور پاکستان کی قومی یکجہتی کی بات کی، اور اپنے وطن کی پر مضامین لکھ کر اس کتاب کی ابتدا کی ہے۔ اس طرح آپ جب بھی دیکھیں گے کہ جب مضامین لکھے جائیں گے تو بہت سے مضامین ہمارے ہاں بانیان پاکستان کی تعلیم پر لکھی جاتی ہیں۔ پھر خصوصی طور پہ ایک کیمپین ہمارے براوی ادب میں چلی ہے کہ ہم بانیان پاکستان کی لائف پہ صرف مضامین پر اکتفا نہ کریں، بلکہ ایک بالکل بڑے پیمانے پہ ہم بکس لے آئیں۔ اور جب بکس کی بات ہوئی تو براوی ادیبوں نے کمال کر دیا، اور کتاب نہ صرف لکھ ڈالی بلکہ صدارتی ایوارڈ سے ان کتابوں کو نوازا گیا۔ قائد اعظم محمد علی جناح، میر محمد الفت، صدارتی ایوارڈ، NBF ایوارڈ، 3-4 ایوارڈ یہ کتاب حاصل کر چکا ہے۔ علامہ اقبال، حالات زندگی، ڈاکٹر عبد الرحمن براوی، بہت سے ایوارڈ۔ پھر ڈاکٹر صلاح الدین مینگل کی کتاب اقبال نہ کلو مانے اقبال کا پیغام، نیشنل بک فاؤنڈیشن، یہ ایک اعزاز ہے کہ نیشنل بک فاؤنڈیشن نے خود یہ کتاب پبلش کی ہے۔ اقبال اور ورناک، ڈاکٹر ایم صلاح الدین کی ایک دوسری کتاب، اقبال اور اسلام، پروفیسر سوسن براوی کی کتاب، فاطمہ جناح، ڈاکٹر صلاح الدین مینگل کی کتاب، اور آپ حیران ہوں گے کہ مادر ملت ایوارڈ،
ताज मोहम्मद ताजल एवार्ड, नेशनल एवार्ड, इतने सारे एवार्ड इस बेहतरीन ज़ख़ीम किताब को मिल चुके हैं। तो ये इससे एक अंदाज़ा होता है कि बिरावी अदब ने अपने मोहसनों को, अपनी धरती को, अपनी कौम को कभी नहीं भूला है और बिल्कुल उनकी पैगाम को आगे लाते हैं। और दूसरा, जब कौम की बात करें तो कौम की आज़ादी का दिन भी एक बहुत अहम दिन होता है और मैं आपको वसूख से कहता हूँ कि बिरावी अदब के लिए 14 अगस्त ईद आज़ादी से कम नहीं। हमारे लिए, हमारे अदब के लिए ये ईद आज़ादी है। हम इस ईद को बड़ी खुशी से, बड़े धाम-धूम से मनाते हैं और मैं समझता हूँ, एक अंदाज़ा है कि सबसे ज़्यादा एडिशन बिरावी रिसाल और इख़बाराबाद के बलूचिस्तान में निकलते हैं योम आज़ादी के पर, और जहाँ योम आज़ादी पर रोशनी डाली जाती है। स्पेशल अवार्ड इल्म हो, इस्तार हो, मेहर हो, दूसरे तमाम अखबारात और रसायल हैं। और फिर शायर हजरात भी कमाल की शायरी करते हैं अपने इस वतन के हवाले से। इस 14 अगस्त के हवाले से अब्दुल अजीज राही साहब कलाम राही में लिखते हैं, अमल ना बाटगा कायम अरे तामीर कौमना, यकीनन फर्दना दूटी अरे तकदीर कौमना। अमल से होती है तामीर कौमों की, यकीनन फर्द के हाथों में है तकदीर कौमों की। हराना फर्द हम तेने बदल मुझ कौम ना पाए, वतन ना महल ना तेने मिसाल खिश्त ना पाए। जिसका हर फर्द कौम का जुज समझता है, वो खुद को अपने वतन के महल का एक ईंट समझता है, तेना स्याद। तो इस तरह उसके बाद ईद आज़ादी की जब ने बात की, तो ईद आज़ादी न सिर्फ हम समझते हैं बल्कि हम उसे ईद आज़ादी की तरफ गाते हैं। एक शेर है, कबो मुल्क के पदा सिंगार बसक ईद आज़ादी, करें मुल्क को हम सिंगार आई है ईद आज़ादी। मरे हर जा गुलो गुलजार बसक ईद आज़ादी, हो जाए हर जा गुलो गुलजार आई है ईद आज़ादी। ख़त्म मसनन गुलामीना दुई मस सोबना मंजिल, कटी रातें गुलामी की हुई हैं सुबह आई है सुबह मंजिल सुबह। कि टिकते सुबना इस्तार बसक ईद आज़ादी, कि निकला फजर का तारा है आई है ईद आज़ादी। तो इस तरह कमाल की शायरी है। अच्छा, फिर उसके बाद मुअज़्ज़िज़ हजरात, मैं अर्ज़ करूं कि हम जब पाकिस्तान की बात करते हैं तो हम सिर्फ मुल्क नहीं, मुल्क की जो नज़रियात हैं, जो साख्त है नज़रियों की, जो हमारी फॉरेन पॉलिसी है, जो हमारे उम्मत मुसलमा के हवाले से हमारी पॉलिसी, हमारे जो दिल धड़कते हैं जिन इश्यूज़ पे, उन इश्यूज़ को भी बिरावी अदब ने नहीं छोड़ा। अगर पाकिस्तान का दिल कश्मीर और फ़लस्तीन के साथ धड़कता है तो बिरावी अदब का दिल भी धड़कता है। और क्या खूब शायर ने कहा है, क्या खूब कहा है, वादी कश्मीर ए जन्नत नज़ीर, दुन हमालियाँ बुर्जा ना ज़मीर। वादी कश्मीर ए जन्नत नज़ीर, है हमालिया से भी ऊंचा तेरा ज़मीर। हुस्ना मिश्ते टिजोड़े ना खमीर, हर निदारा के उस्ताती असीर। हुस्न की मिट्टी से बना तेरा खमीर, हर नज़ारा तेरा कर दे दिल को असीर। फैसला राही अरे तारीख ना, आजोई हक्के बिन हर कौम ना। फैसला राही है ये तारीख का, आज़ादी है हक हर कौम का। टिक ए टिक दे पदच हर शामना, पिन्नर जंजीक आखिर जुल्मना। हर रात के बाद सूरज निकलता है ज़रूर, टूट जाती हैं जंजीरें आखिर जुल्म की। तो ये अंदाज है बिरावी अदब का कश्मीर को याद करने के लिए। और फिर एक कमाल की, मैं माजरत चाहता हूँ अगर मैं टाइम ज़्यादा ले लूँ, आप मुझे कह सकते हैं कि मैं उसको एंड कर दूँ, लेकिन मैं काफ़ी अभी मुख्तसर करूँगा, कोशिश करूँगा। लेकिन ये कमाल की बात प्रोफेसर नादिर कमरानी ने की है अपनी शायरी में। मैं तो ये शायरी पढ़ के दंग रह गया। ये नादिर कमरानी साहब जब कश्मीर की बात करते हैं, कश्मीर पे सोचते हैं और उन्हें दुख होता है कि हमारी शायद पॉलिटिकल लीडरशिप वो इक़दामात नहीं कर रही है जो करनी चाहिए, आगे आना चाहिए कश्मीर के हवाले से। तो वो एक पुकार करते हैं, वो एक आवाज़ लगाते हैं, और वो आवाज़ लगाते हैं खान नूरी नसीर खान को। बिरावी कलात रियासत के बिरावियों के ताकतवर हुक्मरान जो जिन्होंने दिल्ली फतह किया, जिन्होंने मरहटों से जंगें की, जिन्होंने सिखों के साथ ज़रा आजमाई की, उनको पुकारते हैं कि अब वक्त की ज़रूरत है कि आप आगे आएं। कहते हैं कि सीस्तान और मुशहद खनास
दिल्ली और कश्मीर आहनास कश्मीरनी याद अंते करेस रंजात ज्यात अंते करेस कश्मीर पदा मोहताज ना उस्ता हतो के राज ना बशमरनी ऐनो जख्म खल बशमरनी ऐनो जख्म खल कश्मीर ना आजोई हल। तर्जमा यह है कि सीस्तान और मशहद आपने देखा, आपने दिल्ली और कश्मीर गए थे, आप ही ने कश्मीर की याद आज दिलाई मुझे दिल में। आज आपने कश्मीर की याद आखिर क्यों मुझे दिल में दिलाई? आपने मेरा रंज बढ़ा दिया, क्योंकि कश्मीर को हमने याद किया तो हमें रंज हुआ। आज कश्मीर आपका मोहताज है, बस आपको ही कश्मीर याद करता है। कश्मीर की हुक्मरानी आज फिर उठो और उठाओ अपनी तलवार और कश्मीर को करो आज़ाद आप। तो ये बहुत बड़ी एक दिल की बात है। फिर न सिर्फ कश्मीर, फ़लस्तीन पर बात आती है। ए फ़लस्तीन ए दयारे अंबियाए मुरसलीन ना डगारा हम असे दे रब नग बामरो। ए फ़लस्तीन ए दयारे अंबियाए मुरसलीन, तेरे धरती पर भी होगा एक दिन निगहबान अल्लाह। ना शहीदाता दितर पैदा करो ए पुल पन्न फुल, हर चमन्ना हम पदा बागे बहिश्ता ना मरो। तेरे शहीदों की खुश खून से उगेंगे फसले गुल, और तेरा हर चमन होगा बहिश्त जैसा एक दिन। जुल्म गारत गराता हम मरो तकदीर चुप, दा दयारा दोस्ती ना मेहर ना जाना मरो। फिर एक दिन मेहर नाकामी देखेंगे जालिम और गारतगर, और तेरे दयार पर एक दिन खिलेंगे मोहब्बत और दोस्ती के फूल। और इस तरह एक और चीज़ जो हमने देखी है, क्योंकि मैं काफ़ी ज़बानों के अदब का मुताला करता हूँ, तो मज़ाहमी अदब भी बहुत अहम जुज़व है। और लेकिन हमारे यहाँ पाकिस्तान में मज़हबी अदब के नाम से जो तंग नज़र कौम परस्ती का एक दौरा चल रहा है, वो भी एक उस पर भी सोचने की बात है। लेकिन मैं फ़ख्रिया कहता हूँ कि बिरावी अदब का, इवन बिरावी का मज़हबी अदब भी कौमी तस्वर देता है। ये तंग नज़र कौम परस्ती नहीं है कि जी मेरा बिरावी बसगर, मेरा बिरावी मेहनत कश, नहीं। अगर मेहनत कश तो ग्लोबल मेहनत कश की बात होगी, मेहनत कश की बात होगी। और जैसे नादर कमरानी, प्रोफेसर नादर कमरानी कहते हैं, बसगरो पोरियागराक बेवसो बे आसराक भारतीयो लगारिया शेर नर बहादुराक मुझ बबो संगताक मुझ बबो बेसेवता। मजदूरों, मेहनत कशो, बेबसो बेआसरो, सूखे हुए कमजोर लोगों, तुम बहादुर हो, शेर नर हो, एक दफा मुतहद हो जाओ, एक दफा तितर बितर होने वाले लोगों मुतहद हो जाओ और फिर अपना कमाल देखो। और मैं फुखरिया कहता हूं कि मुझे खुशी होती है अब्दुल कयूम बेदार साहब मौजूद हैं इस वक्त, और बेदार साहब की ये शायरी तो मैं गुनगुनाता रहता हूं। और ये भी आफा की शायरी, इस तरह नहीं कि बलोचिस्तान की मेहनत कश की बात हो। दा धरती नानन भाती कुन, बेदार साहब बिनेगा ट्यूरे, दा धरती नानन, दा धरती नानन भाती कुन आए है नन हक के हलोन या ओ दे फुलोन नुम चारे नने या तिप्पेरे। इस धरती के हम भांति घर के फर्द हैं, मेहनत कशों के हम साथी हैं, हम लेंगे अपना हक या छीनेंगे, आप हमें जानते हैं या नहीं जानते। नन्नंग नासमूसना गैरत किन, धरती ना तेना इज्जत किन, दा जाने तरोन खुशहाल मरो नुम चारे नने या तिप्पेरे। हम नंगो नामूस और गैरत के लिए, हम अपनी धरती की इज्जत के लिए ये जान भी कुर्बान कर देंगे, आप जानते हमें या नहीं जानते। हाँ, कमाल की शायरी, आप जहां भी जाएं। फिर मोहम्मद इसहाक सौज अल्लामा इकबाल बिरावी शायरी के ग्रोश अपनी किताब में क्या बात करते हैं कि सरदियारियत की कौमटी वक्तस कसर करे, बेबस गरीब तबका ना जाने दितर करे, मजदूर दर्दमंद बरक होशियार नी, खेदान ना अमीर तेने मोतबर करे। सरदारियत ने जब भी किसी कौम में सरायत की, बेबस और गरीब तबके का खून को खून में नहलाया। ए मजदूर, ए दर्द झीलने वाले, होशियार हो जा, तेरे ही पसीने से अमीरों ने खुद को मोतबर बना दिया। क्या कमाल। तो ये शायरी का अंदाज है। फिर हमने बिरावी अदब में हमने न सिर्फ ये कि अपने अदब को कौमियत क्या रंग दिया, उसमें खुशबू डाली, बल्कि हमने ये भी कोशिश की कि हम दूसरे अदब से जुड़ें। जो पाकिस्तान की दूसरी इकाइयाँ हैं, सिंधी ज़बान है, पश्तो ज़बान है, और सराइकी ज़बान है, पंजाबी ज़बान है, तो उसके लिए भी हमने ये किया कि शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई का तर्जुमा अल्लामा जोहर बिरावी, लतीफ़ी तवार,
सिंध रग, तमाम सिंधी ज़बान के शअरा का तर्जुमा, बेहतरीन अदब हमने सिंधी का तर्जुमा किया है, उर्दू का तर्जुमा किया है। सच्चल सरमस्त का कलाम मौलाना अब्दुल खालिक अबाबकी बिरावी ने राजनामा के क्या तर्जुमा किया। और फिर न सिर्फ तर्जुमा, हम बावजूद इसके कि बिरावी ज़बान, जैसे एक दफ़ा किसी दोस्त ने कहा था कि इंडो आर्यन ज़बानों के पलवेड़ में एक अकेली ड्रेविडियन ज़बान है। ड्रेविडियन ज़बान होने के बावजूद हम अपनी इंडो आर्यन ज़बानों से इस तरह मोहब्बत करते हैं कि हमने ही तहकीक की बिरावी पंजाबी लिसानी रिश्ते क्या हैं। प्रोफेसर अजीज़ मेमगल ने किताब लिख डाली। बिरावी सिंधी ज़बानों का तकाबली जायज़ा क्या है, डॉक्टर दाद मोहम्मद खादिम ने क्या तहकीक कर दी। बिरावी उर्दू लुगात, बिरावी और बलोची लिसाने रिश्ते, ये जब तहकीक होती है, इससे मोहब्बत बढ़ते हैं। इस वक्त मेरा एक तहकीकाना अंदाज़ा ये है कि 70% एमफिल और पीएचडी बिरावी में जो होती है, उसमें हमारे नौजवान तकाबली जायज़ों को अहमियत देते हैं। हमारे नौजवान अपनी कौमी तशख़्ख़ुस को बरकरार रखने के लिए अपनी दूसरी ज़बानों को, दूसरे पाकिस्तान की दूसरी अकाइयों को अपने पास लाने के लिए, उनके बारे में सीखने के लिए तहकीक करते हैं। तो ये एक एजाज़ है। और फिर हम इस्लामी इक़्तिदार की बात करें, ये आखिरी पॉइंट है मेरी, आई एम सॉरी मैंने टाइम लिया। न सिर्फ मकतब दुरखादनी ने पाकिस्तान से पहले 1000 किताबें छपाई, बल्कि पाकिस्तान के क़याम पाकिस्तान के बाद जो एक सिलसिला शुरू हुआ, मैं समझता हूँ कुरान पाक के 5 से ज़्यादा तर्जुमे बिरावी में छप जाना एक एजाज़ से कम नहीं है। 5 बहुत बड़े इंटरनेशनल आलमों ने तर्जुमे किए हैं बिरावी के कुरान शरीफ में, तफसीर के सैकड़ों एडिशन। और फिर ये भी फ़ख्र की बात है कि कौमी सीरत पे जो हमारी बिरावी में किताबें लिखी जाती हैं, पाकिस्तान के इस्लामी इक़्तिदार को आगे लाने की एक कोशिश है। और हर किताब एवार्ड लेती है। जनाब सदारती एवार्ड हर साल कौमी सीरत कॉन्फ्रेंस में बिरावी की सीरत की किताब पे जाती है। तो ये मैं समझता हूँ कि ये और तमाम जो बातें मैंने कही, इससे मुझे तो एक खुशबू आती है, मुझे तो एक खुशी होती है कि मेरी ज़बान मुझे जहाँ अब बहुत से इक़्तिदार सिखाती है, वहाँ मुझे और मेरे नौजवान को, मेरे बच्चों को कौमी और अपने पाकिस्तान से मोहब्बत का एक बहुत बड़ा दर्स देती है। थैंक यू वेरी मच, बहुत बड़ी मेहरबानी। बहुत बहुत शुक्रिया सिकंदर साहब। खुश साहब, आपको खुशामदीद, बल्कि आप मुझे खुशामदीद कह के, थोड़ा सा टेक्निकल प्रॉब्लम था। बहरहाल आज का जो ये सेमिनार है, और इस सेमिनार के हवाले से जो मौजू दिया गया है कि बिरावी अदब में पाकिस्तानियत कैसा, और सिकंदर बिरावी साहब ने तो बड़ी तफसील से बिरावी अदब का एक जायज़ा भी पेश किया, और उसके अलावा नज़म में या नसर में पाकिस्तानियत के हवाले से जो उदबा और शोरा ने काम किया है, उनका भी जिक्र किया है और तफसील से। सिकंदर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। और आज के जैसा कि ये अकादमी अदबियत पाकिस्तान ने ये सिलसिला शुरू किया हुआ है, और मैं समझता हूँ कि ये इस सिलसिले को इसी तरह जारी रहना चाहिए। और मैं चेयरमैन अकादमी अदबियात डॉक्टर यूसुफ खुश साहब का तहे दिल से मशकूर हूँ कि उन्होंने सारी जो हमारी पाकिस्तानी ज़ुबानें हैं, बिरावी है, बलूची है, सराइकी है, सिंधी है और पश्तो है, जितनी भी ज़ुबानें हैं, और जो दूसरी ज़ुबानें हैं कि जिनका अदब, जिनके हवाले से लोग इतना नहीं जानते, मसलन बिरावी में तो काम हो रहा है, लेकिन जो हमारे खैबर पख्तूनख्वा में जितनी ज़ुबानें बोली जाती हैं, उनके अदब के हवाले से भी काम हो रहा है। तो ये एक अच्छी रवायत है। और फिर ये ऑनलाइन का सिलसिला जो शुरू हो चुका है कि जो उदबा और शोरा इस्लामाबाद नहीं पहुंच सकते या आप लोग वहां नहीं जा सकते, तो इससे भी एक अच्छा सिलसिला शुरू हो चुका है। बहरहाल बहुत मशकूर हूँ। और बिरावी अदब के हवाले से जो काम हो रहा है, सिकंदर साहब ने तफसीली उस पर रोशनी डाली। और अब मैं नज़ीर शाकिर साहब, मेरी आवाज़ सुन रहे हैं? नज़ीर शाकिर साहब, आपको ज़ेबत दूंगा कि आप इस हवाले से अपना मकाला पेश करें। जी नज़ीर शाकिर साहब, चूँकि हमारे बिरावी के एक मुहक्किक हैं और अदीब हैं, इन्होंने बिरावी के अलावा सिंधी और उर्दू में भी काम किया है, और लिसानियात के हवाले से उनका बहुत बड़ा काम है। जी शाकिर साहब। मेहरबानी बेदार साहब, मेहरबानी सदारत के साथ मैं अपना मकाला पेश कर रहा हूँ। बिरावी अदब में पाकिस्तानी क्या है।
انسان کو اللہ رب العزت نے جن جذبات اور احساسات سے نوازا ہے ان میں حب الوطنی کا جذبہ سب سے زیادہ اثر اور اعلیٰ ہے۔ جذبہ حب الوطنی نے دنیا کی بہت سی شکست خوردہ قوموں میں راہ ترقی پر آگے بڑھنے اور دوبارہ اپنا وقار بحال کرنے کی طرف پیدا کی۔ دنیا کی بہت سی اقوام نے جذبہ حب الوطنی کے مقدس جذبہ اور قربانی کے تحت اپنے قوم اور اپنے ملک و وطن کا نام روشن کر دیا۔ ایسے اقوام اور وطنوں میں شمالی کوریا، ویتنام کے نام گنے جا سکتے ہیں۔ ان اقوام نے آج تک جو ترقی کی ہے وہ ان کی ہمت، جرأت، شجاعت، بہادری اور جان مردی کی مرہون منت ہے۔ یہ اپنی سرزمین یا وطن سے محبت اور اپنی مٹی سے پیار کا جذبہ ہے۔ براوی قوم بھی مندرجہ بالا اقوام کی طرح اپنے قوم اور وطن سے مقدس جذبہ رکھتے ہیں۔ اپنے وطن، کلچر، زبان اور سرزمین کے ہر طرح حفاظت کرنے پر کمر بستہ رہتے ہیں۔ براوی لوک شاعری جو کئی ہزاروں برسوں پر محیط قومی تجربات کا نچوڑ ہے، ان میں اپنے وطن سے والانہ محبت کا اظہار ملتا ہے۔ مثلا میں وہ شعر کا اردو ترجمہ پیش کرتا ہوں۔ یہ وطن میرا ہے جو قابل تعریف ہے، تالاب کے ٹوٹ، مولت چٹانیں، بیلہ کی میدانیں، جھنجھڑ کی تیز ترین آوازیں، چٹائی کی کرخ چھپر، داس کی پتیوں سے بنایا ہوا تھیلا، آ میری لیلا، نوشتے کے صحرا، اللہ کے اولیاء، بولان کا پرتیز راستہ، زیدی کے پھول، سویری کے مینار، نیلوفر کے پھول، مشکے کے کھجور کے درخت، ہاران کے اونٹ، سوراب کا شہر، سواری کا اونٹ تیار ہے، کرگٹ کا ندی، رب تمہیں لائے، خوبصورت نظارے، کھوڑی کے پانی کے گڑھے، نال کے ٹیلے، گھوڑوں کا سبزہ، خوبصورت علاقوں، سالوں کے پہاڑوں کو، دھرتی کی مٹی کو بچائیں آپ کمال کی ہے شمال شاہ کمال۔ ایک دوسرے برائی لوک شاعری میں برائی قوم کو اس طرح یاد کیا گیا ہے۔ برائی ادب کا دوسرا دور جو 1293 سے 1947 تک پھیلا ہوا ہے، اس دور میں انگریزی نے برائی ریاست جس کا پایا تختہ شہر کا پر قبضہ کیا، جس وجہ سے برائی قوم میں حب الوطنی کے دو طریقے سامنے آئے۔ ایک انگریزوں کے خلاف مسلح جدوجہد کی شروعات ہوئی 1838 سے 1947 تک، یعنی 110 سالوں میں ہزاروں برائی بہادر نگر اور مرد مجاہد اپنے وطن پر قربان ہونے کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ کیا۔ یہاں تک برائی حکومت ریاست کے خان میر میرا خان براوی نے بھی 13 نومبر 1839 کو اپنے براوی وطن پر جان کا نذرانہ دے کر اپنی ریاست کی تاریخ کی شاہی شروع کی۔ اس کے علاوہ اس دور میں نورا منگل براوی، علی دو سنگاڑی براوی، حاجی سلیمان گردناڑی براوی، میر خان محمد گردناڑی براوی، سردار نورمن منگل براوی، بوران منگل براوی، لالو گردناڑی براوی، میر رسول بخش شاہ سولی براوی، حسین خان گمشاپوری منگل براوی، ان کے 33 ساتھیوں کے علاوہ سینکڑوں براوی نوجوان کی جان خوشی میں اپنے جان پر کھیل کر اپنے وطن کی رکھوالی کے لیے قربانیاں دی۔ دوسرا براوی حب الوطنی کا طریقہ شورائے کرام، لوگ فکاروں اور وہ براوی عورتیں جو اپنے قربان ہونے والے بہادروں کی شان اور غم شہرت اور مرثیہ کہتے ہیں۔ جیسے براوی زبان کے انقلابی شاعر ریکی براوی نے اپنے شعر میں اپنے وطن کے حفاظت اور براوی حاکم خان نصیر خان نوری کو مخاطب ہوتے ہوئے کہتا ہے کہ ہمت کرو آج، اگر ہماری باری نہیں تو کل ضرور آئے گی۔ براوی زبان کا مایانات شاعر ملا محمد حسن براوی انگریزی کے خلاف اپنے ایک شعر میں یوں کہتا ہے: فرنگی سرخ گو و بوجھ ہے، اس کے پیچھے گوروں کا فوج ہے، اس نے وار کیا ہے سراوان پر اور کلات کی نیلی رخان پر۔ براوی کی اونچی شان پر فرنگی زدہ سردار اور امیروں کو، براوی کے حقیروں کو خرید لیا، انجیر والوں کو ان کو غازی کیا ہے دین و ایمان سے، ساتھ ہی شہیدوں کے بلند شان سے۔ 14 اگست 1947 کو پاکستان ایک آزاد ملک کے طور پر آزاد ہوا تو براوی حکومت کے 3 صوبے لشکر 7 مارچ 1948 کو، مکران اور خاران 17 مارچ 1948 کو پاکستان میں شامل ہو گئے۔ اسی طرح بقایا براوی ریاست کے علاوہ جو خان یا حاکم براوی کے زیر تسلط تھے، براوی حاکم میرا معیار خان نے 27 مارچ 1948 کو پاکستان میں شامل کر کے اپنے پاکستان ہونے کا ثبوت دیا۔ براوی ادبار شعراء نے جو پہلے براوی ریاست کے حب الوطنی کے حوالے سے شعر کہتے تھے اور اپنے براوی بہادر نگر شہدا کو یاد کیا کرتے تھے، وہ پاکستان یا پاکستان زمین کی شان میں شعر کہنے کو اپنی اگلی ترجیح سمجھا اور بنایا۔ براوی نے 1947 کے بعد پاک وطنی سے محبت اور جذبہ حب الوطنی کے لازوال داستان ختم کیا ہے۔ اسی بارے میں براوی زبان کے سپہ اول کے موقع ماہر لسانیات اور ادیب ڈاکٹر عبدالرحمن براوی نے
نے ایک خدائی شعر کیا ہے جس میں شاعر اپنے محبوب کو کہتا ہے کہ میں اب آپ کی تعریفیں اب ثنا خوانی نہیں کروں گا، بلکہ اب میں اپنے نئے آزاد اور پاک وطن اور اپنے رہنما قائد محمد علی کی سرائی کروں گا۔ اس کے بعد برائے شعرا کی شاعری میں اپنے نئے آزاد وطن سے محبت اور وطن کے لیے اپنی جان قربان کرنے کا نیا عزم اویلیبل ملتا ہے۔ برائی زبان کے نام اور شاعر مولوی عبدالباقی برہانی پاکستان کے بارے میں ان الفاظ بیان کرتا ہے: ہر دم اپنے محبت کی برسات یہاں پر اے مولا، تجارت گاہ عالم بہترین بازار پاکستان۔ مولوی عبدالباقی برہانی اپنے ایک اور شعر پاکستان کو یوں شان اور اہمیت بیان کرتا ہے: مجھے جان سے زیادہ وطن دوست ہے، وطن کا ہوں میں ایک سرفروش مجاہد، ہر سپاہی وطن کا ہوں میں، حفاظ وطن کی چمن کا ہوں میں، سر پر باندھنے والا کفن کا ہوں میں، مجھے ڈر نہیں اپنے جان کی، نظر سر ہو اسلام کی شان۔ اسیر عبدالقادر شاہوانی براوی پاکستان گھاٹ میں یوں دعا کرتا ہے: عہد میرا ہے بھی اقرار، ہر زبان درست ہے ہوش و حواس، دروغ نہ بہتان، ایسے ہی یکجا ہو یہ قوم، اس میں بھی ہو اتحاد، قوم و وطن آباد ہو یقین میرا ایمان۔ مولوی یعقوب شرودی نے اپنے شہر پاکستان کو توانا کرنے کے لیے نوجوانوں کو یہ پیغام دیا ہے: آئیں جوان محنت کریں، ملک کی وہ حفاظت کریں، چاہتا ہے وطن خونی کفن، غافل نہ ہو ہمت کریں۔ حکیم خدا رحم اپنے آزاد ملک پاکستان کا آزاد ہونے کی خوشی کو یوں بیان کرتا ہے: ہمارے آسمان تیرے بڑے دستارے، ہمارے بندوام دستارے، آج ہم آزاد ہیں پیارے۔ بیرمن زبیرانی براوی اپنے آزادی کی خوشی کو یوں بیان کرتا ہے: آزاد ہیں آج صبح و شام، آزاد ہیں آج قیدی غلام، وطن و سلامت زندہ مدام۔ عبدالحلیم خادمی فقیر براوی پاک وطن کو الفاظ یاد کرتا ہے: شاد ہوں آباد ہوں پھول جیسا وطن، ہمیں جان سے بھی پیارا واللہ وطن، آپ پر رحمتوں کے برسات برسے مدام، تم ہی ہو بشتا نمونہ وطن، ہمارا مال و متا اور دولت مدام، ہوں قربان تجھ پر پیارا وطن۔ برائی زبان کے نامور عالم اور ماہر لسان ڈاکٹر عبداللہ خاطر اپنے آزاد پاک ملک کو اس طرح یوں بیان کرتا ہے: وطن جان تن ہے، عزت ہے وطن کی، ایمان ہے غیرت وطن، وطن مال میراث ہے دولت وطن، وطن یہ ہمارا ہے زینت وطن۔ برائی زبان کے سرتاج شعرا جوہر براوی اپنے آزاد ملک کو انہیں خاص یاد کرتا ہے: وطن کی فضا گلابوں کا خوشبو، پسند بلبلوں کو یہ ہے جیسا خوشبو، بیابان خیل میں ہرنوں کی ہے شان، کرے ملک اور قوم کی آب عبدالحلیم ساغر اور عبدالوحید زئی اپنے پاک وطن پر یوں قربان کرتا ہے: فدا وطن ہوں فدا تم پر، فدا ہوں گا سدا تم پر، لہو میری جان دین و ایمان دعا تیرے لیے، آباد ہوں شاد ہوں گلزار ہوں، رنگین خدا کی نعمت میرے ساتھ ہر دم، ہر نعمت عطا دے۔ غلام حیدر اشرف براوی اپنے پاک وطن کے متعلق اپنے جذبات کا اظہار یوں کرتا ہے: میرا وطن حسین ہے، یہ وطن پر بہار ہے، اے وطن تم ہی سے اعتبار وفا قائم ہے، اور تم ہی سے قوم کی عظمت و شان برقرار ہے۔ اے حسین وطن ہم تجھ پر فدا ہوتے ہیں، ہم ہر لمحہ تجھ پر اپنا سر قربان کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں۔ اے حسین وطن ہمارے پیغمبر کے دین کے امین تم ہی ہو، اسلام کا نور تمہارے ہی دم سے پھیل رہا ہے، اور حق کا بول تم ہی نے بالا کیا ہے۔ بابا براوی پروانہ براوی پاکستان سے والنا موت کا اظہار یوں کرتا ہے: اے وطن تمہاری بہتری ہی میں ہماری شان ہے، اے وطن تمہاری بھلائی ہی میں ہماری جان ہے، تمہاری وجہ سے ہماری عزت ہے، اے وطن پورا بولان تیرے دل میں ہے، جس میں وسیع واری وادیاں ہے، سندھ کا انگڑائی لیتا ہوا دریا اور اس کے کنارے سرسبز و حسین درخت، ان سب کو ہم اپنے دل میں بسائے ہیں۔ اے وطن خیبر کا ملک، خیبر کا مالک تو ہے، ہم ہر شہر کا آقا تو ہے، ہم تیری تعریف کرتے ہیں۔ اے وطن پنجاب تیرا پھول ہے، تجھے ہی کر دیں گے، اے وطن تیری تعریف ہر دلیل سے بلند ہے، ہم تجھے اپنے دل میں بساتے ہیں۔ براوی تراب لارکان پاکستان میں اتنے الفاظ میں سراہتا ہے: وہ اپنے شہر میرے دل پر وطن میں کہتا ہے: میری پاک مٹی ایشیا کا دل ہے، اس کی فوجی قوت دنیا میں سب سے آگے ہے، اس سرزمین میں بسنے والی قوم کا ایمان مضبوط ہے، اور یہاں کا ہر غازی شوق شہادت سے سرشار ہے۔ اے وطن پوری دنیا میں تو فلک مقام ہے، دارا اور سکندر جیسے پرجلال بادشاہ تجھے سلام کرتے ہیں۔ اس دیش میں باغ ہیں اور تانے ہیں،
समंदर और वादियां हैं, ये दरियाओं का देश है, यहाँ की जबान का जमीन का फरोश जमरत है, कश्मीर जन्नत निशान इसका फर्श है, खुदा ने इस वतन को हर दौलत से नवाजा है, इसके फल मीठे और यहाँ जनात की फरावानी है। कराची, बोलान, लाहौर और ग्वादर और शेर के लोगों का इलाका खबर यहाँ है। तहजीबी एतबार से ये मुल्क बहुत अजीम है, हड़प्पा मोहनजो दड़ो इसके गवाह हैं। इस वतन का परचम सरसब्ज हलाली परचम है, ये जज्बे व कुव्वत जलाली मजहर है, ये वतन तुराब के लिए बाइस कमाल है। बरावी जबान के बुजुर्ग शायर बाबा अब्दुल हक अपनी सरजमीन से यूं इज़हार करता है, मैं अपने वतन का शनाखान हूँ, इसका नाम मुझे दुनिया के हर शय से अजीज है। मैं वतन के हिफाजत के लिए सर धड़ की बाजी लगाऊंगा, यही तो मेरा माँ व ज़र है और यही मेरा जिस्म है। बराई जुबान में कई जराइद अखबारात और मुजल्ले शाये हुए और शाये हो रहे हैं, जिनमें माहनामा मुबल्लिग़, नवाए वतन, माहनामा बलोची दुनिया, माहनामा आवाल, खुशदार, माहनामा मेहर नोश्की, माहनामा सिंह कोयटा, 15 रोज़ा इल्म मस्तूम, अदबी रिपोर्टों में आते हैं कि मस्तूम फेमाई संगत फरीदाबाद आती, कोच की कोयटा, अलतारा मस्तूम से शशमाई गोदी हैदराबाद सेमाई बेटे कोयटा, फिल्टन मस्तूम शशमाई कपूर जकमाबाद मायना मावलत वगैरह शामिल है। इन जराइद मुजल्लों और अखबारात में कई बराई ज़बान के अखबार शोरा ने पाकिस्तान हक में अशार और मज़ामीन लिखे हैं और इन अखबारात मुजल्लों और जराइद के इदारों में हर साल यौम आज़ादी नंबर या इस नंबर निकाल कर अपने पाक वतन की शान और अहमियत और उससे दिली मोहब्बत और प्यार का इज़हार किया है। मतलब माहनामा आवाल खुददार ने 1978 ईस्वी के पर्चे को आज़ादी नंबर के नाम से शाया किया। इसी तरह माहनामा मेहर नोश्की ने अगस्त 1979 का पर्चा भी आज़ादी भली नेमत है, आज़ादी बड़ी नेमत है के उन्वान से शाया किया। इसी तरह बाबा इब्राहिम नीलम परवानी हफ्ते भाई के अगस्त के पर्चे को यौम आज़ादी के नाम से मंसूब किया करते थे। इन्होंने अपनी जिंदगी में कई इल्म के पर्चे आज़ादी नंबर शाया किए। बहरहाल बराई कौम की ज़बान, अदब, समाज और सियासत में पाक वतन की बड़ी अहमियत है और उसे बड़ी मोहब्बत की जाती है और इन्हें अपने इस वालियाना मोहब्बत को अदब के मुख्तलिफ मैदान में बरी तौर पर पेश करते हैं और किया है। मेहरबानी। बहुत बहुत शुक्रिया नज़ीर शाकिर साहब, आपने भी बिरावी अदब में पाकिस्तानियत का जो इजहार है उसको बड़ी खूबसूरती से पेश किया। जिस तरह के अकादमी अदबियात के चेयरमैन जनाब डॉक्टर खुशक साहब ने कहा कि ये जो पाकिस्तान में तकरीबात का जो सिलसिला शुरू है और अकादमी अदबियात पाकिस्तान कौमी विरसा सकाफत डिवीज़न हुकूमत पाकिस्तान ने पाकिस्तान की डायमंड जुबली के हवाले से 75th यानी 75वीं सालगिरह की मुनासिबत से ये जो जितने प्रोग्राम हैं ये पेश किए जा रहे हैं और इसी सिलसिले की एक कड़ी ये जो आज बिरावी का ऑनलाइन ये जो सिलसिला है ये सेमिनार हो रहा है, जिसकी सदारत हमारे जो नामवर अदीब हैं सुल्तान शाहवानी साहब कर रहे हैं और इसी तरह मेहमान खुसूसी डॉक्टर वहीद रज़ा साबिर साहब हैं, बैठे हुए हैं इस वक्त सामने, और इसी तरह डॉक्टर हफीजुल्लाह सरफराज साहब भी मौजूद हैं, वो भी अपना मकाला पेश करेंगे। और जनाब सिकंदर बिरावी ने पहले ही, और सिकंदर बिरावी भी बिरावी जो चैनल है हमारा वाहिद उसके डायरेक्टर हैं और बिरावी अदब के हवाले से और पाकिस्तानियत के हवाले से उन्होंने काफ़ी प्रोग्राम पेश किए हैं बिरावी में। तो मैं समझता हूँ कि जिस तरह नज़ीर शाकिर साहब ने और सिकंदर बिरावी साहब ने एक तफसीली जायजा पेश किया कि यहाँ पे बिरावी जुबान के हवाले से हमारे उदबा हैं, शोरा हैं, दानिश्वर हैं, ये काम कर रहे हैं, गो के इतनी इनको पब्लिसिटी नहीं मिली। और जहाँ पे अब आप देखें कि बिरावी जुबान एक कदीम जुबान है और लेकिन इसका जो अदब है वो इतना कदीम नहीं है, लेकिन आप अगर इसके फोक अदब को देखें उसमें भी वतन दोस्ती के हवाले से काफ़ी अशार हैं। और क़याम पाकिस्तान के बाद जब बिरावी अदब में काम शुरू हुआ तो उसके बाद इस हवाले से कई किताबें आई और असीर अब्दुल कादिर शाहवानी की बहुत ही काविशें हैं कि उन्होंने एक रिसाला एक अवाल
फौजदार से जारी किया, गो कि वो बॉर्डर पब्लिसिटी हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से था। इसी तरह बलूची जो उलूस था उसमें भी काफ़ी अभी मज़ामीन और इस तरह की शायरी जिसमें उस वक्त के हमारे जो बुजुर्ग उदबा और शोरा हैं उनकी निगारशात उनमें हैं, जिस तरह बाबा बिरावी, नूर मोहम्मद परवाना और हमारे मोहतरम गुल बंगुलज़ई साहब, और इसी तरह मरहूम अब्दुल वहाब हमदम जतक साहब, और इसी तरह प्रोफेसर हुसैन बख्श साजिद, डॉक्टर सलाउद्दीन मेंगल ने काम किया, जिस तरह के सिकंदर बिरावी साहब ने उनकी किताबों का भी जिक्र किया है, और पीरल जुबेरानी जो बिरावी के सदाबहार शायर थे, और उनकी शायरी में, और इस तरह गालिब बिरावी, इसहाक सोस की शायरी में जो आपको पाकिस्तानियत का रंग मिलता है वो हमारे सामने है। और इसी तरह हमारे नौजवान भी इस वक्त भी काफ़ी मेहनत और कोशिश कर रहे हैं कि जिस तरह ज़ाहिद बिरावी का जिक्र हुआ, अंजुम बिरावी का जिक्र हुआ, और बाकी जो दोस्तों का जिक्र हुआ, वो भी काम कर रहे हैं। तो इस वक्त हमारे साथ एक और नौजवान डॉक्टर हफीजुल्लाह सरपरा साहब मौजूद हैं, और उन्होंने भी इस हवाले से काफ़ी काम किया है। और मैं अभी गुजारिश करूंगा हफीजुल्लाह सरपरा साहब से कि वो आए और अपना मकाला पेश करें। जी हफीजुल्लाह सरपरा साहब। जी आवाज सुन रहे हैं हफीजुल्लाह सरपरा साहब? मेरे ख्याल में अभी तो यहाँ पे नजर आ रहे थे, इस वक्त नजर नहीं आ रहे, देख लेंगे, मुझे तो नजर नहीं आ रहे। शाकिर साहब, हफीजुल्लाह साहब थे इसमें महफिल में? ऑनलाइन मसूल जी। जी हफीजुल्लाह सरपरा साहब, आपकी आवाज मुझ तक तो नहीं पहुंच रही, अगर ऑनलाइन है तो। जी हफीजुल्लाह साहब, आपका माइक ऑफ है, उनको ऑन कर दें, माइक ऑफ है आपका। हेलो, अब ठीक है बेदर साहब, आवाज आ रही है मेरी? अब ठीक है, बिल्कुल ठीक है। जी जी हेलो, ठीक है, बिल्कुल ठीक आवाज आ है। रही? जी हफीजुल्लाह साहब, थैंक यू सो मच सर। आपका माजरत माइक चाहता हूँ, ठीक है बीच जी। में मेरा ख्याल में डिस्कनेक्ट हो गया था नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से। तो सबसे पहले तो मैं अकादमी अदबियात पाकिस्तान का थैंक यू। सबसे पहले तो मैं अकादमी अदबियात पाकिस्तान का और उनके चेयरमैन डॉक्टर यूसुफ खुशक साहब का, उनकी टीम का और उनके इदारे का इंतहाई मशकूर व ममनून हूँ कि उन्होंने पाकिस्तान के डायमंड जुबली के हवाले से तकरीबात का सिलसिला शुरू किया। पूरे पाकिस्तान में पाकिस्तान की तमाम तकरीबन अक्सर बड़ी ज़बानों में प्रोग्रामात का इनेकाद कर रहे हैं। इस हवाले से मैं उनका इंतहाई मशकूर हूँ अपने इदारे बिरावी अकेडमी की तरफ से, और अपनी तरफ से मैं चेयरमैन साहब का और उनके टीम का मशकूर हूँ कि उन्होंने बिरावी ज़बान को भी इसमें नुमाइंदगी दी और हमारे लिए भी प्रोग्राम का इनेकाद किया। तशक्कुर। मैं अपना मकाला पढ़ने वाला हूँ। बिरावी अदब में पाकिस्तानियत का इज़हार। क़याम पाकिस्तान के बाद से बिरावी में तख्लीक होने वाला अदब बिरावी का जदीद अदब कहलाता है। इससे कबल बिरावी अदब मदारस में पढ़ने पढ़ाने वाले उलमा, शुअरा, अदबा के ज़ेर असर इस्लामी अफ़कार, अस्कार या फिर रिवायती ख़यालात से भरा हुआ था। क़याम पाकिस्तान के बाद एक नए जोग्राफियाई और कसीर सकाफ़ती माशरे की तश्कील, स्कूल और कॉलेज़ के क़याम, माशरती हमायंगी और भाईचारे की फ़िज़ा से पाकिस्तानी ज़बानें एक दूसरे के करीब आई। इनमें एक रब्त बना और एक दूसरे पर लिसानी व अदबी असरात मुरतब होना शुरू हुए। कौमी ज़बान उर्दू ने मुल्क की दीगर ज़बानों और सकाफ़तों के दरमियान पुल का किरदार अदा किया। बिरावी अदब में पहली बार क़याम पाकिस्तान के बाद से ही बहुत से शेरी व नसरी असनाफ़ मुतारिफ़ हुई, जिन पे बिरावी शुअरा व अदबा ने भरपूर कलम आज़माई करके बिरावी जदीद अदब की आबियारी की, इसे वसअत बख्शी और परवान चढ़ाया। ख़ित्ता बलूचिस्तान में पहली मरतबा क़याम पाकिस्तान के बाद से ही बाकायदा रस्मी तालीम का सिलसिला चला, तो यहाँ के अवाम तालीम से बहरावर होकर वतन अज़ीज़ की तामीर और तरक्की में किरदार अदा करना शुरू किया, जिसकी वाज़ेह मिसालें यहाँ की ज़बानों में तख्लीक होने वाले अदब की नसरी व शेरी तहारीर में बखूबी नज़र आता है। बिरावी ज़बान का अवलीन अखबार अफ़रोज़ा इल्म 1960 में मस्तूंग से इब्तदा हुआ, तो उसने बिरावी ज़बान में पढ़ने लिखने वालों की एक कैब तैयार की, जो आज बिरावी अदब के नामवर अदीब व दानिश्वर है। इल्म अखबार ने जहाँ बिरावी पढ़ने लिखने को रिवाज देकर बिरावी जदीद अदब की आबियारी की, वही इस अखबार ने अपने इदारी
اداریے شعراء اور ادبا کے ذریعے اپنے قاری کو ہمیشہ وطن دوستی، ملی اخوت و بھائی چارے اور حب الوطنی کا درس دیا۔ ہر سال اگست کا شمارہ یوم آزادی کی گیتوں اور تحریر سے بھرا ہوتا، جن میں وطن عزیز کی شان و شوکت، اس کی ترقی و ترویج، خوشحالی، امن و بھائی چارے کے لیے مضامین تحریر کیے جاتے۔ شعراء کرام اپنے خوبصورت کلام کے ذریعے دھرتی ماں کے گیت گاتے، جن میں وطنیت کا بھرپور اظہار ملتا۔ 23 مارچ یوم پاکستان کا خصوصی دن ہو یا 14 اگست یوم آزادی کا عظیم دن، براوی شعراء و ادبا پاکستان کی شان و شوکت، ننگ و عزت، خوشحالی، امن و بھائی چارے اور سلامتی کے لیے اپنے اپنے قلم جنبش میں لائے اور خوبصورت و حب الوطنی سے بھرپور مضامین تحریر کیے، اور شعراء نے مسحور کن ملی نغمات و ترانے تخلیق کر کے اپنے وطن سے محبتوں کا بھرپور اظہار کیا۔ ماہنامہ میر اگست 2021 کے شمارے میں 14 اگست یوم آزادی کے حوالے سے اپنے وطن اور آزادی کی نعمت سے محبت و عقیدت کا اظہار یوں کرتا ہے: 14 اگست ندے پاکستان نباتی ہر سال تینا آجوئی ندے اڑ تیرا 14 اگست ہر سال غلامی ان آجوئی نہ کلوے تینتونتے کو آجوئی کے نت دو خلوکاتے تننا استا شاغک قومت تاریخ ٹی آجوئی ندے باز بلو مانس مریک انداکن قومات تینا آجوئی ندے بلو شان مانستون اڈے تیرا پاکستان ٹیم 14 اگست ندے قومی مچیتے ٹی جوان دمچرٹ ارتے ننگک اراڑ 14 اگست دمچر و گلبال ندے امون دادیا دایتی ہم استاد خوئی مرے کنن پاکستان آجوئی سوگو تخنگ اونا رکسار کن وسکن تینا استادوی تخن ٹک خلین کنن تینا جو ملکٹی اخص جوان و گچینو کارم کرینن پاکستان ننا کاٹوما اسے تالانو نیوان سے دا اسلام نہ سوگو کوٹ سے داڑا مچا اسلام نہ خنک خلوکو دانا رکسار و سوگوی کن ار پاکستانی نہ فرض ہے کہ ندو خلے تینا ذمہ تے پورو کے انتے کے آجوئی ساندہ قربانی تا برم مریک۔ کشمیر پاکستان کی شہرہ گئے، عالمی سطح پر کشمیر کی آزادی و حقوق کی سب سے بڑی آواز بھی پاکستان ہے۔ پاکستانیوں کا کشمیریوں سے محبت، اخوت اور عقیدت کا رشتہ ہے۔ کشمیر کی آزادی کے لیے کوئی بھی پاکستانی کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کرے گا۔ سال 2019 میں کشمیریوں پر مودی سرکار کے ظلم و جبر اور پابندیوں کی وجہ سے حکومت پاکستان نے اس سال کی یوم آزادی کشمیریوں کے نام کر کے دنیا بھر میں کشمیریوں کی آواز بن کر گونجنے کا فیصلہ کیا، تو عوام نے بھی بھرپور ساتھ دیا۔ ان سال اگست کے شمارہ میں ماہنامہ میر یوں تحریر کرتا ہے: داوار 14 اگست نا گلبالیک ہندوستان حکومت نا ظلم و زوراکی و کشمیری مسلمان تا ڈک و ڈوبارنگان دنانگ پلیشک مسور اندا کان داسن حکومت نا ملک ٹی کشمیری مسلمان تے تو اسٹی علمی سنت و سیوت نا پڑھو کرے افتدا پڑھوا پاکستانی عوام ہم امتوار مس اراتم دا توار نہ چلکا مچا دنیا اراتم دا توار نہ چلکا دنیا نہ کنڈ کنڈ ٹی پنا تو مسلمان خفر فیر کشمیری مسلمان ڈکو ڈوبارنگا چیانٹ خلکور تو ہندوستانی عوام تو اوار برطانیہ و دنیا نہ لو بازنگا غیر مسلمان حکومت تا ہم اس پشخنگا او ہم شوما مودی بودی رٹار بیرا مودی حکومت و اونا کشمیر فوج کشمیری تے ظلم و جبر کننگ اٹھیے او عوام افتتن سلو کف اونا مقابلتی پاکستان حکومت تو پاکستانی عوام او فوج غٹ تفوکو امون کشمیری تا ہم پاکستان تن تفوکی تو شالا اللہ پاکستان نمو خطفے تو کشمیر پاکستان جوڑ مرک مودی نمون سلیق او پاکستان ظلم و زورا کی سوکات نا کشمیری ایڑ و علم تا خدمت وسمی وادانی کے مختفوں کو جگ سلو کرے شالا اللہ پاکستان سو بنا خواجہ کے آمین۔ پاکستانیت کا اظہار صرف جشن آزادی یا مخصوص ایام پہ تحاریر، تقاریر اور نغمے لکھنے گانے نہیں، بلکہ ہر وقت وطن سے وابستہ ایک ایک شے، ایک ایک ذرے اور اس کے ہر چیز سے محبت کا نام ہے۔ براوی نثر نگاروں نے جہاں وطن کی شان میں مضامین لکھے ہیں، وہی قومی ایروز پر براوی میں کتابیں تحریر کر کے انہیں زبردست خراج تحسین پیش کیا ہے۔ براوی کے نامور شاعر و نثر نگار میر محمد الفتح وشی نے برصغیر کے عظیم رہنما اور بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی زندگی، شخصیت، سیاست اور جد و جہد پر براوی زبان میں کتاب قائد اعظم محمد علی جناح کے نام سے لکھا، جسے براوی اکیڈمی کوئٹہ نے چھاپا ہے۔ کتاب میں اظہار خیال کرتے ہوئے بلوچی کے نامور ناول نگار منیر احمد بادینی صاحب جناح کی شخصیت بارے لکھتے ہیں: برصغیر نہ مشہور قداور آئینی ارادہ والا شخصیت گواچنی برو کا نسلات کن اسے سبق سے کہ دنیا ٹی دونوں شخصیت اہم پیدا مرے کے بعض وقت یک تنیا اسی بندوبست تاریخ نہ رخ بدل کے۔ اس کے علاوہ قائد اعظم کے فرمان قائد نہ تراناک کے نام سے براوی میں ترجمہ ہو کے چھپ چکے ہیں، جنہیں براوی کے ناول نگار، افسانہ نگار اور مترجم محترم گل بنگلزی صاحب نے ترجمہ کیا ہے۔ قائد اعظم کی ہمشیرہ مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح، قائد اعظم کی ہمشیرہ
محترمہ فاطمہ جناح کی کردار اور شخصیت پر براوی کے نامور ادیب اور ماہر قانون ڈاکٹر صلاح الدین مینگل نے براوی زبان میں فاطمہ جناح کے نام سے کتاب تحریر کیا ہے، جسے براوی اکیڈمی نے چھاپا۔ کتاب کا انتساب مادر ملت کے بائی کے نام منسوب کرتے ہوئے مصنف لکھتے ہیں کہ فاطمہ جناح کے نامور بھائی قائد اعظم محمد علی جناح کے نام، جن کی عظیم قربانیوں، کوششوں، انتک محنتوں سے مملکت خداداد پاکستان وجود میں آیا، جس کی وجہ سے آج ہم سب پاکستانی آزادی کا سانس سکھ کے ساتھ لے رہے ہیں۔ اس جدوجہد میں محترمہ فاطمہ جناح پاکستان کی شخصیت محترمہ فاطمہ جناح کی شخصیت پاکستانی خواتین اور عوام کے لیے مشعل راہ ہے۔ پاکستان کا قومی شاعر علامہ محمد اقبال نہ صرف بر صغیر بلکہ پورے مشرق کا نمائندہ شاعر ہے، جن کی کتابیں دنیا کی کئی بڑی زبانوں میں ترجمہ ہو چکی ہے۔ اس کے علاوہ ان کی فن اور شخصیت پہ دنیا کی کئی زبانوں میں کتابیں لکھی جا چکی ہے۔ براوی ادبا اور شعراء بھی سلسلے میں کسی سے پیچھے نہیں رہے۔ علامہ اقبال پاکستان کا قومی اور مسلمانوں کا فلسفی شاعر تھا، جس نے اپنی فلسفیانہ شاعری کی بدولت بر صغیر کے جدوجہد آزادی میں اہم کردار ادا کیا۔ براوی زبان میں ان کی شاعری کے بہت سے حصے ترجمہ ہو کے شائع ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ علامہ اقبال کی شاعری، شخصیت، زندگی، افکار پر مقالے اور مضامین کتابی صورت میں موجود ہے۔ پاکستان کے قومی شاعر پر براوی میں کوئی درجن بر کتابیں چھپ چکی ہے، جن کا ذکر یوں ہے۔ براوی کی چین منظوم ترجمہ ہے علامہ اقبال کی شاعری کا، جو پیر محمد پیر الزبیرانی صاحب نے ترجمہ کیا ہے۔ علامہ اقبال آلات زندگی ڈاکٹر عبدالرحمٰن براوی صاحب کی تحریر ہے۔ ایو اقبال وحید ظہیر براوی کے ناول نگار اور افسانہ نگار وحید ظہیر صاحب کی کتاب ہے۔ اس کے علاوہ علامہ اقبال اور ورنات میر محمد صلاح الدین مینگل صاحب کی کتاب ہے، 1995 میں براوی اکیڈمی سے چھپ چکی ہے۔ چنانچہ اقبال بچوں کی نظموں کا بچوں پہ تحریر کیے گئے، بچوں پہ تخلیق کیے گئے علامہ اقبال کے نظموں کا براوی میں ترجمہ محمد افضل مینگل صاحب نے براوی میں ترجمہ کر کے چھاپا ہے۔ اقبال و اسلام پروفیسر سوسن براوی اقبال و اسلام کے نام سے ان کی کتاب چھپ کے مارکیٹ میں آ چکی ہے۔ اقبال و ننا مخلوق، یہ کتاب بھی میر محمد صلاح الدین مینگل صاحب کی کتاب ہے، جو انہوں نے براوی زبان میں تحریر کی ہے۔ اس کے علاوہ ظفر مرزا وہ براوی زبان میں علامہ اقبال کے شکوہ اور جواب شکوہ کا منظوم ترجمہ کر کے انہوں نے براوی میں شائع کیا ہے۔ آیات اقبال جوہر براوی کی تحریر کردہ کتاب آیات اقبال کے نام سے، جس میں علامہ محمد اقبال کی زندگی کے بارے میں براوی میں تحریر کیا گیا ہے۔ یہ تمام کتابیں چھپ کے مارکیٹ میں موجود ہیں۔ اگر براوی شاعری میں پاکستانیت کا موضوع ہو، تو یہاں بھی براوی شعراء نے وطن عزیز سے محبتوں اور عقیدتوں کے وہ خوبصورت نغمے اور ترانے تخلیق کیے ہیں کہ جن سے براوی شاعری الوطنی کے جذبے سے سرشار نظر آتی ہے۔ قیام پاکستان سے قبل کی براوی شاعری مذہبی اور روایتی تھی۔ انگریز دور میں مزاحمتی شاعری کا رجحان بڑھا، جبکہ قیام پاکستان کے بعد اردو زبان کے ذریعے براوی جدید تعلیم سے روشناس ہوئے اور اردو ہی کے ذریعے دنیائی ادب کو پڑھنے، سیکھنے اور لکھنے کا ہنر سیکھا۔ جدید تعلیم کے زیور سے آراستہ براوی شعراء نے براوی میں نئے ادبی اصناف متعارف کرائے، اپنی نئی افکار اور فنی صلاحیتوں کے باعث براوی شاعری میں ایک نئی جان ڈال دی۔ ہر صنف اور ہر موضوع پر سخن آرائی ہوئی۔ اخبارات جی پلیز کیری آن، ہم سن رہے ہیں۔ اخبارات سن رہے ہیں، جی جاری رکھیں۔ جی تشکر۔ اخبارات، ریڈیو اور ٹیلی ویژن کے ذریعے قومی جذبہ اجاگر ہوا تو قومی شاعری کا بھی رجحان بڑھا۔ ملک کی دیگر زبانوں کی طرح وطن عزیز پاکستان کی شان و مان، سلامتی کے قومی گیت و ترانے بھی براوی میں تخلیق ہونے لگے۔ ریڈیو اور ٹیلی ویژن پر قومی شاعری کے حوالے سے مشاعرے اور ادبی پروگرام ہوتے تو شعراء ان میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے اور اپنی قومی جذبے سے سرشار نغمے، ترانے اور ملی گیت سناتے۔ پروفیسر صالح محمد شاد اپنی شاعری میں وطن سے محبتوں کا اظہار یوں کرتا ہے: مرے نکنے کی نن قربان انا زیباغ پاکستان، نیوز اردرد انا درمان صدا سرسوز پاکستان، بلند باز بیرکنا نشان شان غیرتنا، اریدا ربنا احسان ننا پرگنج پاکستان، مقام نا وطن چانا سلام اردم نیا پانا، ارے سکباز عالی شان گلے گلزار پاکستان، بلوچی یا مرے سندھی مرے افغان پنجابی، ارے سک کلنا ارمان ننا زیباغ پاکستان۔ براوی کے نامور ادیب، شاعر و موقع اور ہمارے آج کے پروگرام کے کمپیئر جناب محترم قیوم بیدار صاحب اپنے وطن سے محبت اور عقیدت کا اظہار اپنے نظم میں کچھ یوں کرتے ہیں: ارے آزاد پاکستان، ارے خوشحال پاکستان، ارے اسلامی و ملکس، ارے شاداب پاکستان، وطن پاکا ننا دادے، ارے زیبا اے پاکستان،
ارے شادو شکردہ ٹی دا پلنگائے پاکستان کرے آزاد کن کوشش مسلمانہ شہید مسور کدن آزاد مس دنیا ٹھچا زیبائے پاکستان کرے دشمن کوڑا عملہ شکست ہوتے خدا تسک جہانٹ بادرے پننا کی ارورنائے پاکستان ننے داڑا فخر ارے دا اسلام انا قلہ کتس دنیا ٹی اسلامی پنس برزائے پاکستان ننا قائد کرے کوشش ننے الکتس پاکستان پنونا مس گچے ننکن وطن پاکائے پاکستان علم اخبار کے بانی و ایڈیٹر بابائے براوی صحافت نور محمد پروانہ ایک محب وطن اور امن پسند شخصیت تھے جنہوں نے ہمیشہ امن و مساوات اور بھائی چارے کا پیغام دیا. ان کا قائم کردہ اولین باقاعدہ براوی اخبار افروزہ علم یعنی بھائی نے جہاں براوی زبان و ادب کی آویاری کی وہ اس اخبار نے وطن سے محبت اور امن و آشتی کا پیغام بھی پھیلایا. بابو نور محمد پروانہ اپنی نظم جیو جان وطن پاکستان میں عرض محبت سے عرض پاک سے محبت کا اظہار یوں کرتے ہیں. پاک وطن پاکستان نے کی ننا جانے فدا نیا ارے شان ننا جیو جان وطن پاکنگا نیا نن شان خنان نیا نن شان خنان نیا نن مان خنان ارپارا کے نن انان جیو جان وطن پاکنگا بلاک ننا نیکن فدا تینی کرے رو ارتما افن ننم افتان جتا جیو جان وطن پاکنگا مادر ملت نے پانا غیرت و عزت نے چانا خاخر المٹ نیکن کانا جیو جان وطن پاکنگا دا قول کے نے تو کریٹ استد خدے کل نا دسیٹ پروانئی کے نا اریٹ جیو جان وطن پاکنگا. اسی طرح جدید براوی شاعری کے ابتدائی دور کے بہت سے شعراء کرام نے قومی گیت و نغمے تحریر کیے. ان میں ایک نام حکیم خدائے رحیم کا بھی آتا ہے. حکیم خدائے رحیم اپنے نظم ملک پاکستان ننا ملکے میں اپنی دھرتی کی خوبصورتیوں کا ذکر یوں کرتا ہے. ننا بیوان دا پٹاک ننا دا بندو ہم لٹاک ننا دا مش ہم گٹاک ارین آزاد ننینو کی پاکستان ننا ملکے ننا دو دا جو ہو امرو داک ننا دا شنزو نو داک ننا دا خرو نا جوداک ارین آزاد نن اینو کی پاکستان ننا ملکے ننا دا ماں بلی لو کاک ننا دا مان ہم تو کاک ننا دا ملک نا او کاک ارین آزاد نن اینو کی پاکستان ننا ملکے. براوی جدید شاعری کے سرخیل میر عبدالرحمن کرد اپنی نظم وطن پاکستان میں اپنی دھرتی کی عظمتوں کا ذکر یوں کرتا ہے. وطن کلن جانی وطن تنام اشت افمت پسانی نظر شانی پاکنگ دشتو دیارا د گل پوش دامان مشتا بہارا د بٹا ت برزی د جلتا نشانی د پٹا تپانا د جوتا روانی سیاہ مستنودا کپوان خلنگ د برزنگ ٹولا تتوخم النگ د پلا ت خوشبو تو اوارا د مستنگ جمت تکیرخ تہارا د خیبر نہ پرپے چمشتا بلندی د بولا نہ برفا ت دستار بندی زمی پاک سرسبز ہم پر بہارے اتم پل گواڑے خاتا دا ڈغارے. براوی ادب کی ترقی و ترویج میں مکتبہ درخانی کا انتہائی اہم کردار رہا ہے. یہ مکتبہ قریباً پون صدی تک براوی زبان و ادب کی خدمت کرتا رہا اور براوی زبان میں سینکڑوں کتابیں شائع کی. مکتبہ درخانی کے بانی مولانا محمد فاضل درخانی کے خاندان کے چشم و چراغ براوی جدید دور کے اولین شعراء میں سے ایک مولانا عبدالباقی درخانی اپنی قومی شاعری میں وطن عزیز سے محبتوں کا بھرپور اظہار کرتے ہیں. مولانا عبدالباقی درخانی نے عرض پاک کے لیے براوی میں ایک نہایت خوبصورت اور عمدہ ترانہ بھی تحریر کیا ہے جو یوں ہے. الہی غیرت فردوس کر گلزار پاکستان اتیر میوہ درختہ کل ننا زیبدار پاکستان تنا اردم محبت نہ دسے پھر داڑ اے مولا مرے سرسبز دا کل دشت گور بار پاکستان د ملکان پاکنگا کار ار مخالف ملک ملت نہ مرے دنیا ٹی بالا تر شرف دربار پاکستان دعا گو دم پدم ای اٹھ مرے دا سلطنت اردم تجارت گائے عالم بہترین بازار پاکستان کرے آزاد غلامیان قائد اعظم درخانی مرے آغوش رحمتی ننا مہمار پاکستان. براوی جدید شاعری میں اپنی فطرت نگاری و دلکش منظر نگاری کی بدولت شاعر فطرت کا لقب پانے والے پیر محمد پیر الزبیرانی کی شاعری میں جہاں قدرت کے حسین مناظر کی تصویر کشی کی گئی ہے وہی شاعر اپنی خوبصورت شاعری اور
منفرد اسلوب کی بدولت وطن عزیز کی ایک ایک خوبصورتی اور رنگ و رونق اپنی نظموں اور غزلوں میں بیان کرتا ہے۔ زبانیائی کی نظم کلانگ گچینا اے وطن میں اپنے وطن عزیز کی بہاروں، رنگوں، موسموں، پہاڑوں، دریاؤں، جھیلوں اور ہر ایک خوبصورتی انتہائی مصورانہ انداز میں منسوم کرتا ہے۔ ان کا نظم کچھ یوں ہے: مشتانگن مسکانگ چین امدی کنے شاداننے گلبال عالم تیمپتین کلانگ چینا اے وطن نازبو و موراتانگن کلا کو تالا پہن بختہ کنے کلام بلند کلانگ چینا اے وطن ارجاگا جو کو وہ ارزرنے لکس لوک نقشو نگی زیبا ٹہو کلانگ چینا اے وطن بیرک نبرزا خرونا پر میوغام باغا کنا رد پہ ردا پلا کنا کلانگ چینا اے وطن استین فصل بندہ کپر ڈکال سختی مسمر پر دیر ارے ارچیل چر کلانگ چینا اے وطن ام کی رکانی تاندیر کشنگتا استاکلیر گلبال کیک ورنا و پیر کلانگ چینا اے وطن کاریز چکل چشمغاک شادان انینا سردغاک کندان انینا کوٹغا کلانگ چینا اے وطن دریا کمبا خرونا ام ترنگلا یخ دیکنا کیرا پدین استیننا کلانگ چینا اے وطن بگجت میجدا کو ہوار امپور دغاتا گیروگار استے پلیک متا توار کلانگ چینا اے وطن گوربند گٹی اچنا گواڑخ گلابی کچنا استے پلانو مچنا کلانگ چینا اے وطن موسم اتپنا سہکنا یخنگ گوشے سوبنا وقتے گچینا بیگنا کلانگ چینا اے وطن ہم لوکنا شوشنگ جنگ پشتے توار جنگو جلنگ زیبا چکن پٹ کشو تنگ کلانگ چینا اے وطن چوٹی لو گڈک ناتوار گڈا کو آسیا اوار خرما تٹولی کو قطار کلانگ چینا اے وطن پردیر ولول جل کنے والو چڑی دن ول کنے پیروز گنر خل کنے کلانگ چینا اے وطن پیرل کروک اردے گلے موسم اتمنا دن علی پل استنا غٹی ملے کلانگ چینا اے وطن درنگا تمونا زامورا خرم گدی نیلو پراک سیخا کرو کو جمرا کلانگ چینا اے وطن۔ اس کے علاوہ بھی براوی شاعری ہو یا نثر میں وطن سے محبت یا وطن سے عقیدتوں کا اظہار براوی ادب میں ہمیں جگہ جگہ نظر آتا ہے۔ اخبارات کے صفحے ہم پلٹ کے دیکھیں، ریڈیو کے پروگرامز ہم دیکھیں، ٹیلی ویژن کے ہم پروگرامز دیکھیں، یا اس کے علاوہ براوی شاعری ہو یا براوی نثر ہو یا قومی سطح کے جو ہیروز ہیں ہمارے، جس طرح کے پہلے بھی میں نے ذکر کیا قائد اعظم محمد علی جناح، علامہ اقبال، مادر ملت، اور اس کے علاوہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو یا دیگر ہمارے بڑی بڑی شخصیات، قومی شخصیات ہیں، ان کو بھی براوی شاعری میں ان پہ مضامین لکھے گئے ہیں، ان پہ شاعری کی گئی ہے اور ان سے محبتوں کا بھرپور اظہار ہمیں ملتا ہے۔ تشکر، بہت بہت مہربانی۔ منتوار حفیظ اللہ سربر صاحب باز گچین باز جوان انداز کی نم پیش کرے رہے اور حفیظ اللہ سربرہ نے جس انداز میں جدید اور قدیم براوی شعرا اور نثر کے حوالے سے جنہوں نے اس حوالے سے کام کیا تھا، اس کے حوالے سے اپنا مقالہ پیش کیا، چونکہ خود استاد ہیں اور گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج سریاب میں پڑھاتے ہیں لیکچرار کی حیثیت سے، اور حفیظ اللہ سرپرست صاحب نے براوی الفاظ کے حوالے سے، محاوروں کے حوالے سے، براوی افعال اور ان کا شعری مجموعہ بھی زیر طبع ہے، اس حوالے سے انہوں نے کام کیا ہے۔ براوی اردو اور انگریزی میں 5 ریسرچ آرٹیکلز انہوں نے لکھے ہیں۔ براوی اکیڈمی کے مرکزی وہ ہیں، اپنے مرکزی ممبر ہیں، اور اسی طرح میں ابھی آتا ہوں اپنے دوسرے جو پروفیسر ہیں، اور اس جو پروگرام ہے، اس سیمینار کے مہمان خصوصی ڈاکٹر وحید رزاق صابر صاحب۔ وحید رزاق صابر صاحب نوجوان ہیں اور انہوں نے بھی براوی میں کافی حد تک، چونکہ وہ ایک نوجوان ہیں اور انہوں نے کافی کام کیا ہے ادب کے حوالے سے، ادب میں تحقیق، اور اسی طرح لسانیات کے شعبے میں، جو لسانیات کے شعبے میں کام کرتے ہیں، نذیر شاکر صاحب موجود ہیں، اور اپنے ڈاکٹر یوسف خشک صاحب بھی جانتے ہیں کہ لسانیات ایک
कहता है कि एक दकीक और खुश्क मौजू है और इस मौजू पर काम करना बहुत ही अहम है और इसमें बहुत कम लोग मिलते हैं कि जो इंसानियत के हवाले से जानते हैं और लिखते हैं। तो मैं अभी वहीद रज़ाक साबिर साहब से गुजारिश करूंगा क्योंकि वो हमारे मेहमान खुसूसी हैं इस सेमिनार के। तो वहीद रज़ाक साबिर साहब आप आ जाए और अपना मकाला पेश करें और मेहमान खुसूसी की हैसियत से भी गुजारिशात है आपसे कि आप जो कहना चाहते हैं। जी वहीद रज़ाक साबिर साहब। जी बहुत मेहरबानी हजूम हैदर साहब। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर यूसुफ खुश साहब का और उनकी टीम का कि उन्होंने कोरोना की इस पेंडेमिक के दौरान जिस खूबसूरत अंदाज से जूम कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पाकिस्तान के तमाम जुबान उर्दू के साथ बशमूल पाकिस्तानी तमाम जो जुबानें हैं उनके ऊपर जिस खूबसूरती से जो तमाम प्रोग्राम मुनक्किद करवा रहे हैं काबिल तहसीन है वो। तो आज का जो प्रोग्राम है बिरावी जुबान के अंदर पाकिस्तानियत का इज़हार, इस हवाले से हमारे जो मोअज़्ज़िज़ जो रिसर्चर्स थे मुहक्किकीन थे उन्होंने अपने मकाले पेश किए। सबसे पहले तो इस हवाले से सिकंदर बिरावी साहब ने बहुत ही खूबसूरत अंदाज से बिरावी कौमी शायरी के अंदर जो कौमी शायरी है उसके अंदर पाकिस्तानियत का इज़हार का जो उन्होंने तज्ज़िया पेश किया, बहुत खूबसूरती से उन्होंने बिरावी जितने शोरा थे उनका जो हवाले देकर उन्होंने जो खूबसूरत शेर पेश किए जिसमें इसाक सोज साहब थे, दूसरे जो हमारे शोरा हैं। इसी तरह तकाबली मुताले के हवाले से जो डॉक्टर सिकंदर बिरावी साहब ने कहा कि तकाबली हवाले से बिरावी जुबान का जो पाकिस्तानी जुबानों के हवाले से मुख्तलिफ जुबानों का आपस में तकाबली मुताला भी हुआ है, जिसमें बिरावी और सिंधी का लिसानी तकाबली मुताला जायजा लिया गया है, बिरावी और उर्दू का लिसानी और तकाबली जायजा लिया गया है। इसी तरह बिरावी और फारसी का रिसेंटली तकाबली मुताला जनाब हफीज सरफराज साहब ने किया है। बिरावी और अरबी का जो तकाबली लिसानियाती मुताला है, तो तकाबली मुताले के हवाले से हम देखा जाए तो काफी हद तक काम हुआ है बिरावी और तो उसमें। अच्छा, इसके अलावा जो सिकंदर साहब ने कहा कि तर्जुमे के हवाले से बल्कि बहुत से तर्जुमे हुए हैं, सिंधी के भी, पंजाबी के भी और सराइकी की भी। इसी तरह खना रूमी और सादी पाइक के हवाले से भी जो फारसी के शोरा है उनका तर्जुमा हुआ है। अच्छा, सबसे पहले तो पाकिस्तान नथरान के हवाले से 1965 में जो बॉर्डर पब्लिकेशंस था उन्होंने बिरावी, बलोची और पश्तो में जितने भी कौमी शायरी थी उनको कंपाइल करके छापा था। इसी तरह फिर 1983 में वतन ना निगेबान के नाम से जो फिर एक कंपाइलेशन थी जिसमें बलोची, बिरावी और पश्तो की जो कौमी शायरी थी उसको पब्लिश किया गया था। इसी तरह कदम कदम आबाद और इसी तरह गुलजमीन के नाम से भी मुख्तलिफ जो शायरी थी कौमी हवाले से उन्हें छापा गया था, जिसमें बिरावी, बलूची और पश्तो इनको कंपाइल करके कौमी शायरी को पेश किया गया था। तो हम देखते हैं कि बिरावी शायरी में पाकिस्तान बिलउमूम और बलूचिस्तान को बिलखुसूस मौजू बनाया गया है। हमारे खूबसूरत शायर है आरिफ साहब। तो आरिफ साहब कहते हैं कि अने ना वतन ज़ेबदारा वतन, गिचे ना वतन पुर बहारा वतन, अरेस नंकिनी ने मतस रब बना, निजन्नत न बश खुस्तगारा वतन, बैश्त ना नजारा निशान इतरे न फुल्लाक ए लालजारा वतन, मनिंग कपक नाजे बुजीनत बयान, फिदा ने या तू बेक आजारा वतन, न खिजमत तरक्की किन अर्दम तैयार, तोरो के खफना तवारा वतन, न इज्जत हिफाजत किन वरनाक ना, अर्दम चलो को कतारा वतन। इस तरह हमारे जो उसेम बख्श साजिद साहब बिरावी के बहुत खूबसूरत शायर हैं, जबरदस्त शायरी करते हैं। वो कहते हैं कि एजेबा गदरती कुल्लंग गिचेनुस, ज़ेबाई टी जमाल टी निगोए दरेनुस, ज़ेबा उना सब्जिंगा ज़ेबा गनेदाराक, ओशे अजब पर्रे तेरे बुलबुल न तवाराक, जन्नत न निदारे अरे ने टी निगिचेनुस, एजेबा गदरती कुल्लान गिचेनुस। इसी तरह जब्बारियार साहब हमारे बहुत मज़ाहिया शायर भी गुजरे हैं और संजीदा शायरी भी उन्होंने की है। तो वतन के हवाले से उनका एक शायरी है कि खर्रुने ऐनो नना मुच्चा वतन, ज़ेबदारुस अखदर फुल्ला वतन, ना दरख्ताता अरे से खाफुदेन, मैं वाक बिस्सुन ओ शादान अनेन, फा अमर कुर्बान नन्ने या मफन, ज़ेबदारुस अखदर फुल्ला वतन। इसी तरह हमारे जो फीमेल शायरा हैं प्रोफेसर ताहिरा आसास जब तक, उन्होंने भी वतन के हवाले से बहुत खूबसूरत शायरी की है, जैसे कि ज़ेबा बलूचिस्तान कना, हम ज़ेबला बोलांग कना, दामुल लो बोला नटी, रास्कोटी रशखान नटी, हम केचटी मकरा नटी, अरकुंड दादामा नटी, शेरा करेर
थालान वतन। तो इसी तरह हमारे जो अब्दुल अजीज खुर्द बिरावी के बहुत मशहूर शायर गुजरे हैं, वतन के हवाले से उनकी बहुत खूबसूरत शायरी है कि बुर्जिंगा मश्क बोला ना बे बलोचिस्तान ना दाशान पाकिस्तान ना इस्तार जेबानो कसे खरुंदा बेरजान ना दाशान पाकिस्तान ना जेबा गचूटी ते उरक चिल्तन ना शाशान ना दाशान पाकिस्तान ना। तो इस हवाले से बिरावी अदब में बहुत जबरदस्त शायरी की गई है। जिस तरह के हफीज साहब ने कहा कि अब्दुल बाकी दुरखानी साहब ने, तो अब्दुल बाकी दुरखानी साहब का एक और शायरी है कि मुजाहिद सिपाही वतन ना अरेट हिफाजत वतन ना चमन ना अरेट तफो काटुमा ई कफन ना अरेट खुली सफकने दातिना जान की काटुम तेवा इस्लाम नशान की सातेवा दवतन ना ईमान की। तो नजीर शाकिर साहब ने भी बिरावी जो रसायल और जरायद के हवाले से जो शायरी की गई है, जो चीजें लिखी गई हैं, बहुत खूबसूरत अंदाज से उन्होंने पेश की। इसी तरह हफीज सरफराज साहब ने बिरावी नसर में जो पाकिस्तानियत का इज़हार है, इसके हवाले से जो मुख्तलिफ किताबें जो लिखी गई हैं, जिसमें अल्लामा इकबाल, इकबाल इस्लाम, फातिमा जना, इकबाल उन्ना मखलूक, एजाजुल तरानाक और जितनी भी किताबें लिखी गई तो उसके हवाले से और शायरी के हवाले से उन्होंने बहुत खूबसूरत तरीके से अपना जो मकाला था वो पेश किया। तो मेरे ख्याल में मैं इसी चीज पर अपना खत्म करता हूँ आज का कि बुर्जिंगा मश बोलान ना डे बलूचिस्तान ना दाशान पाकिस्तान ना। बहुत मिन्नतवार वहीद रज़ाक साबिर साहब बाज जवान बाज गिछे नन मेरु मोहब्बत ना काहिल लड़ती टिनना मरनी शामिल नन सिद्धा साजद सादा सच्चा हो नुम चार नने फिर मिन्नतवार। अभी इसके बाद हम आते हैं मेहमान खुसूसी वहीद रज़ाक साहब ने बड़ी तफसीली इस हवाले से बात की और मैं अब आखिर में बिरावी अदब में पाकिस्तानियत का इजहार के हवाले से इस सेमिनार के सदर जनाब सुल्तान अहमद शाहवानी को ज़हमत दूंगा कि सुल्तान साहब अगर मेरी आवाज़ आ रही है तो अभी आप अपना मकाला पेश करें, क्योंकि आप इस आखिर में आप मकाला भी पेश करें और मुख्तसरन इस सेमिनार के हवाले से अपने ख्यालात का इज़हार भी करें। जी जनाब सुल्तान अहमद शाहवानी साहब। शाहवानी साहब अगर आप हमें सुन रहे हैं तो आपकी तरफ जी सुल्तान साहब। सुल्तान अहमद शाहवानी साहब अभी तो बैठे हुए थे। सुल्तान शाहवानी साहब के बारे में मैं आपको बताऊं कि गुज़ार में उन्होंने तहकीक के हवाले से बड़ा काम किया है और उन्होंने बिरावी अदब के हवाले से सेमिनार मुज़ाकरे मुशायरे करवाए हैं। इसी तरह रेडियो पाकिस्तान गुज़ार के स्टेशन डायरेक्टर भी रहे हैं, आजकल कंट्रोलर हैं रेडियो पाकिस्तान में और कोयटा में। और इसी तरह उन्होंने जहलवान में जो आसार कदीमा है और जो तफरीही मकामात हैं इनके हवाले से भी उन्होंने उर्दू में और अंग्रेज़ी में काम किया है। उनकी किताबें भी शाया हो चुकी हैं। तो अगर सुल्तान शाहवानी साहब मौजूद हैं, क्योंकि अभी मौजूद थे और मुझे स्क्रीन पे नज़र नहीं आ रहे, हो सकता है कि हो सुल्तान शाहवानी साहब से शाकिर साहब। सुल्तान शाहवानी साहब मुझे तो नज़र नहीं आ रहे, अगर आपको आ रहे हैं तो वो मेरी बात सुन रहे हैं, कहाँ गए? जब तक कि सुल्तान शाहवानी साहब आ जाए कि मैं आपको बता दूं कि जो जिस तरह के हमारे मुकर्रीन ने इस सेमिनार में कहा कि बिरावी अदब में पाकिस्तानियत का इजहार और उस हवाले से नसर में और नज़म में काफ़ी काम हुआ है, किताबें शाया हुई हैं। इसी तरह रेडियो और टीवी में भी बाकायदा इस हवाले से प्रोग्राम मुनक्किद होते रहते हैं, जिसमें आज़ादी के हवाले से काफ़ी प्रोग्राम हुए हैं। इसी तरह बिरावी एकेडमी है, बिरावी अदबी सोसाइटी है, बिरावी पब्लिकेशन है, या दूसरे जो अदबी तंजीमें हैं वो अपने अपने हवाले से काम कर रहे हैं। और इसी तरह इनफरादी तौर पर भी काफ़ी किताबें शाया हो चुकी हैं, जिस तरह की मुकर्री ने कहा कि डॉक्टर सलाउद्दीन मेंगल साहब जो कि बिरावी एकेडमी के चेयरमैन हैं, उनकी कई किताबें
इस हवाले से शायद हो चुकी हैं और उन्हें अवार्ड भी मिला है। इस तरह के सिकंदर ब्रावी साहब ने भी कहा कि हमारे जिस तरह इसाक सोह साहब हैं या फिर जुबेरानी है या बाबा ब्रावी नूर मोहम्मद परवाना साहब हैं, और उनका काम भी सबके सामने है और तहरीरी सूरत में भी है, और इसी तरह रसाइल और जरायद में है कि आवाल है या संगत रिसाला है, मेर है और मानामा इस्तार है, इस तरह के अभी भी रिसाइल या अफ्तरोज़ा इल्म अखबार है, तो ये भी काम कर रहे हैं और इसी तरह इनमें अभी भी आर्टिकल्स वगैरह शाया हो रही हैं। तो ये सिलसिला जारी है और ये तो क़यामत तक जारी रहेगा। ये हमारा मुल्क, हमारे मुल्क को अल्लाह ताला सलामत रखे, ये इसी मुल्क से ही हमारी पहचान है और हम इसकी खिदमत करें और इसको तरक्की दें। अगर मुल्क तरक्की करेगा तो हम तरक्की करेंगे। और इसी तरह अदीब और शायर, और ये किसी से पीछे नहीं है, हर बंदा अपनी जगह पे अपने अपने हवाले से काम कर रहा है, इस धरती के शान के हवाले से, इस धरती की तरक्की के हवाले से और इस धरती को गुलजार बनाने के हवाले से उनका काम जारी है। तो मैं इस सेमिनार के जो साहिब सदर हैं सुल्तान शाहवानी साहब, मैं देख रहा हूँ कि शाहवानी साहब मेरे ख्याल में उठ गए हैं कि या कोई टेक्निकल प्रॉब्लम है। तो शाहवानी साहब अगर आप सुन रहे हैं तो आप इस हवाले से आ जाएं और अपना मकाला पेश करें या इख्तितामी कलमात। तो वो नज़र नहीं आ रहे। मैं नज़ीर शाकिर साहब, आप बताएं कि शाहवानी साहब आप अपना माइक ऑन कर लें और बताएं कि शाहवानी साहब कहाँ चले गए, कोई सिलसिला है? ऑन करें, माइक आपका ऑफ है। नज़ीर शाकिर साहब आपका माइक ऑफ है। नज़ीर शाकिर साहब आप अपना माइक ऑन कर रहे हैं, इधर यहाँ से कनेक्ट है लेकिन ऑफ किया हुआ है आपने। नज़ीर शाकिर साहब आपका जी, आप हफीजुल्लाह सरवराज साहब आपका ऑन है, बाकी दोस्तों के माइक ऑफ हैं, तो इस वजह से बाकी किसी की आवाज मुझे सुनाई नहीं दे रही। मैं ऑफ कर लूं सर? जी आप ऑफ कर लें। नज़ीर शाकिर साहब का माइक ऑफ है, इस वजह से अगर नज़ीर शाकिर साहब आ जाए लाइन पे तो कोशिश करें ताकि। जी सिकंदर बरावी साहब आप मेरी आवाज सुन रहे हैं? जी सिकंदर बरावी साहब मस्जिद मुख्तसर ईद कब हो ताकि ई उरफ के शाहवानी साहब हराएंगे ना तो अंदा वाले अंदर नज़ीर शाकिर साहब तेरा माइक के ऑफ करे नहीं जी नहीं सिकंदर बरावी साहब नुम तो आन कब हो उम्मीद कब हो ताकि सुल्तान शाहवानी साहब पट्टो बोल के उरफ तक हराड़ की। शुरका सेमिनार इस वक्त माजरत के साथ के सुल्तान शाहवानी साहब जो कि हमारे इस सेमिनार के सदर भी हैं, लेकिन इस वक्त टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से वो कोशिश तो कर रहे हैं लेकिन उनका जो स्क्रीन है वो ऑफ हो गया है। तो मैं अभी इख्तितामी कलमात के लिए वहीद रज़ाक साबिर साहब से गुजारिश करूंगा कि वो अपना माइक ऑन करके इस सेमिनार के हवाले से अपनी गुजारिशात और बल्कि अपने ख्यालात का इज़हार करें। जी वहीद रज़ाक साबिर साहब। जी बहुत मेहरबानी कर जुम्बेदार साहब, खास के अपने बोते
सुल्तान शाबानी साहब, लेकिन मेरे ख्याल कोई टेक्निकल वजह से या नेट की वजह से वो हमसे चले गए। तो सबसे पहले अकादमी अदबियात के हम बहुत मशकूर और शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने पाकिस्तान की दूसरी ज़ुबानों के साथ साथ बिरावी ज़ुबान के हवाले से भी वो वक्तन फ़वक्तन इस तरह के प्रोग्राम करते जा रहे हैं। और मेरे ख्याल इसके बाद एक कौमी मुशायरे का भी एहतमाम किया गया है। तो इस हवाले से आज की जो प्रोग्राम है इसमें बहुत ही पुरबग़ज़ मकाले पेश किए गए, जिसमें सिकंदर बिरावी साहब ने बिरावी कौमी शायरी के हवाले से अपना बहुत ही अच्छा एक मकाला पेश किया और उन्होंने बहुत तफसील से और मिसालें दे देकर बिरावी कौमी शायरी के हवाले से हमें बताया और ट्रांसलेट भी करके बताया ताकि सबको समझ आ सके। उसके बाद नज़ीर शाकिर साहब ने बिरावी नस्र और रसायल और अखबारात में जो बिरावी कौमी शायरी के हवाले से उन्होंने जो जो चीज़ें छपी थी उसके हवाले से उन्होंने जो अपना मकाला पेश किया, जिसमें उन्होंने तफसीलन बिरावी की जो रसाइल और अखबारात, जिनमें इल्म अखबार, उसके बाद उलूस है, उसके बाद जो बिरावी एकेडमी और सोसाइटीज़ की तरफ से जो भी रसाइल और जरायद निकले हैं, उनमें बिरावी कौमी शायरी और जो नसर के हवाले से जो चीज़ें लिखी गई हैं उनका बहुत तफसीली जायज़ा लिया। इसके बाद फिर हफीजुल्लाह सरफराज साहब हमारे नौजवान मुहक्किक हैं और रिसेंटली उन्होंने भी पीएचडी की है। तो हफीजुल्लाह साहब ने बहुत ही तफसील से बिरावी नसर के अंदर जो कौमी पाकिस्तानियत के इज़हार के हवाले से जो चीज़ें लिखी गई थी, जिसमें मुख्तलिफ किताबें छपी हैं, उन्होंने बहुत तफसीलन उनका जायज़ा लिया। और शायरी में हफीज साहब खुद भी शायर हैं और उन्होंने उनका एमफिल का मकाला भी शायरी के ऊपर है। तो उन्होंने कौमी शायरी के अंदर जो बिरावी कौमी शायरी है उसमें पाकिस्तानियत के इज़हार के हवाले से उन्होंने अपना मकाला पेश किया। तो मेरे ख्याल में इस तरह के प्रोग्राम होने चाहिए जिसमें कौमी हमआहंगी और यकजहती बढ़ती है और इस तरह जो कि ज़ुबानें एक दूसरे के करीब आती जाती हैं। और ये एक बहुत ही ज़बरदस्त मीडियम है। ज़ाहिर है कोरोना हो गया, इस वजह से जूम की जो मीटिंग है इस हवाले से हम देखते हैं कि बहुत ही ज़बरदस्त मीडियम है। हाल दो कि इसके अंदर कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स होते हैं। हमारे यहाँ नेट का बहुत मसला है। जिस तरह सुल्तान साहब भी शायद गुजदार में है तो वहाँ पर नेट का मसला तो है, लेकिन ये एक बहुत ही ज़बरदस्त मीडियम है और मेरे ख्याल में इस तरह के जो तकरीबात है, जो प्रोग्राम है, इनको जारी रहना चाहिए। जी बेदार साहब। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर वहीद रज़ा साबिर साहब कि आपने अपने इख्तितामी कलमात से हमें नवाजा। और इसी तरह मैं फिर हफीजुल्लाह सरफराज साहब, जनाब सिकंदर बिरावी साहब, जनाब नज़ीर शाकिर साहब और ख़ासकर अकादमी अदबियात पाकिस्तान कौमी विरसा सकाफ़त डिवीज़न हुकूमत पाकिस्तान के ज़ेर इत्मीम जो ये तकरीबात का सिलसिला डायमंड जुबली पाकिस्तान की 75वीं सालगिरह की मुनासिबत से जारी है और ये एक अच्छी पेशरफ्त है। और इससे हम तमाम पाकिस्तानी ज़ुबानें हैं उनके हवाले से और उनमें पाकिस्तानियत के हवाले से जो काम हुआ है और इसे हमें आगाही मिल रही है। और ये चूँकि ये सेमिनार गो के ऑनलाइन है और इस वक्त कोई टेक्निकल प्रॉब्लम तो होते रहते हैं, लेकिन ये हर वक्त आपके नेट पे मौजूद है। हर वक्त हमारे जो उद्वा है, शोरा है और आम लोग इसको देख सकते हैं, इससे इस्तेफादा कर सकते हैं। और आखिर में मैं चेयरमैन अकादमी अदबियात पाकिस्तान डॉक्टर यूसुफ खटक साहब का मशकूर हूँ। अगर खटक साहब कुछ सॉरी साहब खुश्क साहब, चूँकि बस मेरे डॉक्टर यूसुफ खुश्क साहब, अगर आप अपने इख्तितामी कलमात, चूँकि ये टेक्निकल प्रॉब्लम हुआ है, इस हवाले से बात करें। और आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने बिरावी ज़ुबान को भी अहमियत दी, उसी तरह जिस तरह आप पाकिस्तान की दीगर ज़ुबानों को अहमियत दे रहे हैं, मुशायरों के हवाले से, मुज़ाकरों के हवाले से। और इसी तरह ये डायमंड जुबली का पाकिस्तान का जो सिलसिला है, इसकी सालगिरह की मुनासिबत से आज का ये सेमिनार बहुत ही मालूमाती सेमिनार था। जी डॉक्टर यूसुफ खुश्क साहब। बहुत शुक्रिया जनाब कयूम बेदार साहब, आपकी मोहब्बत और अपनाइयत के लिए। ख़ास तौर पर नज़ीर शाकिर बिरावी साहब बहुत ही मुतहरिक शख्सियत हैं और दिल की बात यह है कि कई हवालों से उनसे गाए बगाए रहनुमाई भी हम लेते रहते हैं, क्योंकि उनसे ताल्लुक़ बहुत पुराना है। और ख़ुशी होती कि सुल्तान अहमद शाबानी साहब को सुन सकते, लेकिन आपने जैसे फरमाया कि टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से हम उनको नहीं सुन पाए, लेकिन इंशाल्लाह जल्दी किसी और तकरीब में। बड़े जानदार मकाले दोस्तों ने पेश किए और जिस अंदाज से सिकंदर साहब ने गुफ्तगू
की और मकाले को बड़ी तफसील के साथ। फिर इसी तरह जो है वो नज़ीर शाकिर साहब का ब्रावी में था और हफीज़ सरफराज साहब का। तो मेरा ये ख्याल है कि मजमूई तौर पर बड़ा कामयाब सेशन रहा आपकी सरपरस्ती में। हम आपकी मोहब्बतों के ममनून हैं और हमारी कोशिश और ख्वाहिश यही है कि इसी तरह तहर्रुक जो है वो जारी व सारी रहे। मुख्तलिफ मौज़ूआत पर भी हम आगे चलकर सेशंस जो है वो मुनक़िद करेंगे, क्योंकि ये डायमंड जुबली ईयर है, इसीलिए हमने डायमंड जुबली के हवाले से तकरीबात को एक महदूद मौज़ूआत के दायरे में रखा है। लेकिन इंशाअल्लाह जिस तरह से आप मेहरबानों का रिस्पांस आ रहा है, तो हम ब्रावी की अदबी असनाफ़ और ख़ास तौर पर शायरी और नसरी दोनों को अलग अलग करके भी हम अलहदा नशिस्तें कर सकते हैं और उन पर स्पेशल नंबर भी पाकिस्तान अकेडमी ऑफ लेटर्स जो है वो शाया करने के लिए ज़रूर चाहेगी कि आप लोग उसमें हमारी रहनुमाई फरमाएं। अब खैबर पख्तूनख्वा से, पंजाब से, सिंध से, बलूचिस्तान से जो हमने अदबियात के स्पेशल नंबर निकालना शुरू किए हैं, उसमें भी ब्रावी का ख़ास तौर पर बलूचिस्तान अदब में लास्ट टाइम भी जो है वो बहुत ही अच्छा मवाद शाया हुआ और इस दफ़ा भी हम चाहेंगे, क्योंकि कोई हदबंदी नहीं है, हमने सफ़ात की कोई कैद नहीं रखी। हमारी कोशिश है कि नए लिखने वाले दोस्त और हमारे जो क्लासिक शोरा और अदीब हैं उनको मंजर आम पर आना चाहिए। मैं तहे दिल से तय्यूम बेदार साहब और नज़ीर शाकिर ब्रावी साहब और आज की इस मकालाती नशिस्त में पेपर पेश करने वाली शख्सियात को दिल के गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आज का ये सेशन बहुत ही शानदार और तारीख़ी सेशन रहा। ये अलग बात कि हम काश के शाबानी साहब को सुन सकते, लेकिन इंशाअल्लाह बहुत जल्द उनसे भी राब्ते की और मुलाकात की और सुनने की सूरत निकल आएगी। मैं आपको दिल के गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूं और तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने अकादमी अदबियात पाकिस्तान की दावत को शर्फ कबूलियत बख्शा। बहुत शुक्रिया। और इस नशिस्त पर हम आखिरी मरहले में दाखिल हो चुके, लिहाजा हम अगली नशिस्त जो हमारी 2:30 बजे शुरू होगी, आधे घंटे के बाद फिर दोबारा हम ब्रावी मिली मुशायरे में एक नई आईडी के थ्रू ज्वाइन करेंगे। तब तक के लिए आप दोस्तों का शुक्रिया और खुदा हाफिज। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।